अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एरीज ज़ोडिएक साइन यानी बुर्ज हमल से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीनों हज़रात के लिए अक्टूबर 2025 कैसा रहेगा? इस माह में आपकी ज़िंदगी के किन किन शोबा-ए-जात में आप अच्छी परफॉर्मेंस दिखा सकते हैं? आपको किन मामलाते ज़िंदगी में तरक्की मिल सकती है? आपकी ज़िंदगी के कौन से शोबा-ए-जात फ्लरिश करेंगे? कौन से प्लैनेट्स की पॉजिटिव एनर्जीज आपके लिए मुस्बत खबरों का बाइस बन सकती हैं? आपको कैसे मौक़े मिलने वाले हैं और अक्टूबर के माह में आपके लिए कैसा बदलाव आ सकता है? अगर आपका ज़ोडिएक साइन एरीज यानी बुर्ज हमल है और आप अपनी मंथली हॉरोस्कोप जानने में इंटरेस्टेड हैं तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। इसके अलावा अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मोजिस एरीज ख़वातीनों हज़रात, आपके लिए ज़ाती तौर पर जुपिटर का शर्फ जो कि जून से शुरू है, आपकी ज़िंदगी में पर्सनली आपको ग्रोथ की तरफ लेकर जा रहा है। आप ज़हनी तौर पर ज़्यादा बालिग हो रहे हैं, आपकी नज़र में वुसअत आ रही है, आप अपने आप को ज़्यादा मजबूत होता देख रहे हैं। जुपिटर आप में नरम दिली और खुश मिजाजी दे रहा है और किस्मत के हवाले से अक्टूबर के माह में खासी पुरलुफ्त किस्म की एनर्जी से नवाजेगा, यानी आप अपनी ज़ात के हवाले से ऐसी अचीवमेंट्स हासिल कर सकते हैं जो आपकी पर्सनल लाइफ के लिए बड़ी अहम समझी जाती हैं। आपके जायचे के चौथे घर और 8वें घर में दो सियारे 14 अक्टूबर के बाद से पॉजिटिव एनर्जीज देना शुरू कर देंगे। स्पेशली वीनस 14 अक्टूबर से आपके जायचे के चौथे घर यानी लिब्रा ज़ोडिएक साइन में अपनी तुरफा की एनर्जीज में चला जाएगा, जिससे आप घर से खसूसी किस्म का लगाव महसूस कर सकते हैं। घर के अफराद के साथ या ख़ानदान के लोगों के साथ आपका अच्छा मेल मिलाप हो सकता है। आप ख़ानदान के लोगों से अच्छे फ़ायदे हासिल कर सकते हैं। ऐसे अफराद जो घर को खूबसूरत बनाना चाहते हैं, घर की तज़ीन व आराइश करना चाहते हैं, घर की रेनोवेशन करना चाहते हैं, घर में कुछ उखाड़ पिछाड़ करना चाहते हैं या तामीरी नौयत की या कंस्ट्रक्शन नौयत की कोई तब्दीली करना चाहते हैं, तो आपके लिए 14 अक्टूबर के बाद से वीनस आपको मुकम्मल सपोर्ट देता हुआ नजर आएगा और आपके लिए 7 एनर्जीज होंगी। वीनस आपको विरासती मामलात, ख़ानदानी प्रॉपर्टी, ज़मीनों जायदाद, मकानात और इस किस्म के तमाम शोबा-ए-जात का ताल्लुक़ आपकी ख़ानदानी ज़िंदगी से है, आपकी फैमिली लाइफ से है। उनमें आपको फतह याबी दिलवाएगा, उनमें आपको आगे बढ़ने के मौके देगा। आप वीनस की मुस्बत एनर्जीज में अपने घर में अच्छा माहौल देख सकते हैं। घर के माहौल को आप ज़्यादा आसूदा, ज़्यादा पुरलुफ्त और ज़्यादा गहमा गहमी वाला बना सकते हैं। आपके घर में 14 अक्टूबर के बाद से मेहमानों का एक तांता बन सकता है या आपके घर में कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ हो सकती हैं जिनमें आपको अपने ख़ानदान के लोगों से मिलने मिलाने का मौका मिले। ऐसे अफराद जो वालदैन से खसूसी किस्म के फ़वाइद हासिल करना चाहते हैं, ऐसे अफराद जो वालदैन से शिकवा कुनार रहते हैं कि आपके वालदैन, आपके पेरेंट्स आप पर तवज्जो नहीं दे रहे, तो 14 अक्टूबर के बाद से आप वालदैन की तवज्जो को हासिल करने में कामयाब रहेंगे। वालदैन से वफ़ादात का हसूल या ऐसी एरीज ख़वातीन जो हाउस वाइफ्स हैं, आपके लिए भी 14 अक्टूबर के बाद से पॉजिटिव एनर्जीज होंगी। आप अपने घर, ख़ानदान या ससुराली ज़िंदगी में ज़्यादा इंपॉर्टेंस इख्तियार कर सकती हैं। आपको इज़्ज़त और मकाम व मर्तबा मिल सकता है। आपको ऐसी पोजीशन मिल सकती है जो आपके लिए काबिल इज़्ज़त हो। इसके साथ साथ 14 अक्टूबर को प्लूटो की रुजत बुर्ज दल में ख़त्म होने जा रही है, जिससे ससुराली ज़िंदगी में इख्तलाफात, तनाज़ात और मसाइल का खात्मा होगा। हस्बैंड या वाइफ के रिलेटिव से, वालदैन से या बहन भाइयों से कोई तनाज़ा है या कोई डिफरेंसेस हैं, कोई लड़ाई का माहौल है, तो इन तमाम सूरत हाल से आपको निजात मिल सकती है। आप अपनी ससुराली ज़िंदगी में अपनी एबिलिटीज़ का लोहा मनवा सकते हैं और ससुराली ज़िंदगी में आपको तामीरी नौयत की तब्दीलियाँ करने का मौका मिलेगा। ऐसे तमाम ख़वातीनों हज़रात जिनके लाइफ पार्टनर के साथ कोई माली मामलात चल रहे हैं, माली ग्रोथ में रुपए पैसे के हवाले से डाउनफॉल चल रहा है, तो 14 अक्टूबर के बाद से इस सिचुएशन से भी निजात हासिल होगी। यकदम अचानक से कुछ ऐसी तब्दीलियाँ आ सकती हैं जो आपके लाइफ पार्टनर के माली एसेट्स में इजाफे का बाइस बनेगा और अल्टीमेटली आपको भी उससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिल सकता है। इस माह में आपका ख़ानदान, आपका घर, आपकी औलाद, आपके वालदैन, ये सब सेक्टर आपकी तवज्जो का मरकज़ रहेंगे। ऐसे अफराद जो साहिब औलाद हैं, जो शादीशुदा हैं और उनकी औलाद है, तो आपको 6 से 29 अक्टूबर तक मरकरी का औज मिलेगा। मरकरी का औज बुर्ज अकरब में यानी आपके जायचे के 5वें घर में होगा, जिससे वाज़ेह इशारा मिलता है कि औलाद के हवाले से
آپ خاصے مثبت اقدامات کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ اولاد کی تعلیم و تربیت، ان کے کیریئر اور فیوچر کے حوالے سے اقدامات کرنے، اسپیشلی آپ کی اولاد کی زندگی میں کوئی سفر آ سکتا ہے۔ 6 سے 29 اکتوبر تک مرکری کے اوج کے ساتھ ساتھ آپ کو مارس کی انرجیز بھی ملیں گی۔ اس کے علاوہ 23 اکتوبر سے سورج بھی اپنے حدود کو ختم کر کے اسکارپیو زوڈک سائن میں بہتر حالت میں ہوگا، جس سے یہ واضح اشارہ ملتا ہے کہ آپ کو اولاد کی طرف سے خوشیاں مل سکتی ہیں۔ آپ کو اولاد کے ساتھ موافقت پیدا کرنے، ان کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنے، ان کے ساتھ زندگی کی انٹرٹینمنٹ اور تفریحات حاصل کرنے کا موقع ملے گا۔ اولاد کے ساتھ آپ کا کوئی قریبی سفر بھی ہو سکتا ہے، اور آپ کی اولاد کی شادی، بیاہ، منگنی وغیرہ کے حوالے سے اکتوبر کے ماہ میں آپ کو خاصی قسم کی اچھی سپورٹیو انرجیز ملتی رہیں گی۔ البتہ آپ کو روحانی طور پر تھوڑی ڈسٹربنس مل سکتی ہے۔ آپ کی دنیا پرستی میں اضافہ آ سکتا ہے۔ آپ کے اندر کچھ اندیشے وغیرہ بھی جنم لے سکتے ہیں۔ آپ کی دنیا پرستی بڑھ سکتی ہے۔ آپ کی ازدواجی زندگی، محبت اور لو لائف کا گھر، اس کے علاوہ آپ کی سوشل زندگی، آپ کے کیریئر اور آپ کے پروفیشنل لائف کا گھر خالی رہیں گے، جسے محبت یا ازدواجی زندگی میں یا آپ کی پروفیشنل لائف یا نوکری کے حوالے سے ہو سکتا ہے چیزیں جیسے پہلے چلتی رہی ہیں ویسے ہی چلتی رہیں۔ دولت کے حوالے سے بھی ہو سکتا ہے آپ کو کچھ بڑا چینج نہ دیکھنے کو ملے، لیکن جوپیٹر کا شرف اس بات کو انڈیکیٹ کرتا ہے کہ آپ کا لائف سٹینڈرڈ بلند ہوگا، آپ کا معیار زندگی بہتر ہوگا۔ آپ کو اپنی زندگی میں اپنی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے بہت تھوڑی ایفرٹس کر کے زیادہ فائدہ مل سکتا ہے۔ جوپیٹر، جو کہ بذات خود دولت، سکون اور خوشحالی کا سیارہ ہے، آپ کو آپ کے ذائچے کے پہلے گھر میں موجود ہوتے ہوئے اس بات کو ظاہر کر رہا ہے کہ آپ کی زندگی میں حالات، واقعات میں جتنا بھی بدلاؤ آیا، لیکن الٹیمیٹلی آپ کو بڑے فائدے ملتے رہیں گے۔ البتہ بیرون ملک سفر کے حوالے سے آپ کے کسی مذہبی سفر یا اس کے ساتھ ساتھ آپ کی سیاسی زندگی کے حوالے سے یہ ماہ تھوڑا توجہ کا طالب رہے گا۔ نیپچون اور زحل کی رجت اس حوالے سے رکاوٹیں، تاخیر اور ارتباط پیش کر سکتی ہیں۔ ایسے افراد جو قسمت آزمائی کے شوقین ہیں، آپ کو اپنی قسمت آزمائی کے معاملات میں جلد بازی سے گریز کرنا ہوگا۔ آپ اس کے علاوہ دوسروں پر اعتماد کرتے ہوئے اپنی آنکھوں اور دل دماغ کو کھلا رکھیں، خصوصی طور پر اگر آپ سفری حوالے سے یعنی کسی بیرون ملک سفر کرنے کے حوالے سے ویزے یا اس قسم کے پروسیس میں ہیں تو آپ کو خاصا متوجہ رہ کر معاملات کو آگے بڑھانا ہوگا۔ آپ کو دھوکہ دہی وغیرہ کا بھی خطرہ ہو سکتا ہے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے، انسان کی زندگی میں جب تک مخلص دوست یا ایسے لوگ نہ ہو جو آپ کے درد کو محسوس کر سکیں، انسان کی زندگی میں مسلسل رکاوٹیں اور پریشانیاں آتی رہتی ہیں۔ ایسے افراد جن کے ساتھ اچھے دوست ہوتے ہیں، چاہے وہ تعداد میں زیادہ نہ ہوں، صرف ایک ہی ہوں، تو وہ لوگ زیادہ بہتر انداز میں اپنی زندگی کو گزارتے ہیں۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے، یہ زمانہ جس میں ہم رہ رہے ہیں فتنوں سے بھرپور ہے۔ اس دور میں ہر انسان کی زندگی میں کچھ ایسے معاملات چل رہے ہیں کہ جو وہ نہ کسی کو بتا سکتا ہے کہ نہ ہی کسی سے اس بارے میں مشورہ لے سکتا ہے، لیکن ایسے لوگ جن کی زندگی میں کچھ ایسے مخلص لوگ ہیں، ان کے لیے کچھ نہ کچھ آسانی بنی رہتی ہے۔ آپ کو چاہیے کہ لوگوں کے انتخاب میں محتاط رہیں اور ایسے لوگوں کا انتخاب کریں جو آپ کے جیسے ہوں، جن کے خیالات آپ سے ملتے جلتے ہوں، یا ایسے لوگ جو آپ سے دلی طور پر وابستہ ہوں۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ ٹورس زوڈک سائن یعنی برج ثور سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات کے لیے اکتوبر 2025 کیسا رہے گا؟ اس ماہ میں آپ کی زندگی کے کن کن شعبہ جات میں آپ اچھی پرفارمنس دکھا سکتے ہیں؟ آپ کو کن معاملات زندگی میں ترقی مل سکتی ہے؟ آپ کی زندگی کے کون سے شعبہ جات فلرش کریں گے؟ کون سے پلینٹس کی پوزیٹیو انرجیز آپ کے لیے مثبت خبروں کا باعث بن سکتی ہیں؟ آپ کو کیسے مواقع ملنے والے ہیں؟ اور اکتوبر کے ماہ میں آپ کے لیے کیسا بدلاؤ آ سکتا ہے؟ اگر آپ کا زوڈک سائن ٹورس یعنی برج ثور ہے اور آپ اپنی منتھلی ہوروسکوپ جاننے میں انٹرسٹڈ ہیں تو اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں۔ اس کے علاوہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ موزس ٹورس خواتین و حضرات، آپ کے لیے ذاتی طور پر جوپیٹر کا شرف، جو کہ جون سے شروع ہے، آپ کی زندگی میں پرسنلی آپ کو گروتھ کی طرف لے کر جا رہا ہے۔ آپ ذہنی طور پر زیادہ بالغ ہو رہے ہیں، آپ کی نظر میں وسعت آ رہی ہے، آپ اپنے آپ کو زیادہ مضبوط ہوتا دیکھ رہے ہیں۔ جوپیٹر آپ میں نرم دلی اور خوش مزاجی دے رہا ہے، اور قسمت کے حوالے سے اکتوبر کے ماہ میں خاصی پرلطف قسم کی
انرجیز سے نوازے گا، یعنی آپ اپنی ذات کے حوالے سے ایسی اچیومنٹس حاصل کر سکتے ہیں جو آپ کی پرسنل لائف کے لیے بڑی اہم سمجھی جاتی ہیں۔ آپ کے ذائچے کے چوتھے گھر اور 8ویں گھر میں 2 سیارے 14 اکتوبر کے بعد سے پازیٹیو انرجیز دینا شروع کر دیں گے۔ اسپیشلی وینس 14 اکتوبر سے آپ کے ذائچے کے چوتھے گھر یعنی لیبرا زوڈک سائن میں اپنی طرفہ کی انرجیز میں چلا جائے گا، جسے آپ گھر سے خصوصی قسم کا لگاؤ محسوس کر سکتے ہیں۔ گھر کے افراد کے ساتھ یا خاندان کے لوگوں کے ساتھ آپ کا اچھا میل ملاپ ہو سکتا ہے۔ آپ خاندان کے لوگوں سے اچھے فائدے حاصل کر سکتے ہیں۔ ایسے افراد جو گھر کو خوبصورت بنانا چاہتے ہیں، گھر کی تزئین و آرائش کرنا چاہتے ہیں، گھر کی رینوویشن کرنا چاہتے ہیں، گھر میں کچھ اکھاڑ پچھاڑ کرنا چاہتے ہیں، یا تعمیری نوعیت کی یا کنسٹرکشن نوعیت کی کوئی تبدیلی کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کے لیے 14 اکتوبر کے بعد سے وینس آپ کو مکمل سپورٹ دیتا ہوا نظر آئے گا اور آپ کے لیے 7 انرجیز ہوں گی۔ وینس آپ کو وراثتی معاملات، خاندانی پراپرٹی، زمین و جائیداد، مکانات اور اس قسم کے تمام شعبہ جات کا تعلق آپ کی خاندانی زندگی سے ہے، آپ کی فیملی لائف سے ہے، ان میں آپ کو فتح یابی دلوائے گا، ان میں آپ کو آگے بڑھنے کے مواقع دے گا۔ آپ وینس کی مثبت انرجیز میں اپنے گھر میں اچھا ماحول دیکھ سکتے ہیں۔ گھر کے ماحول کو آپ زیادہ آسودہ، زیادہ پرلطف اور زیادہ گہما گہمی والا بنا سکتے ہیں۔ آپ کے گھر میں 14 اکتوبر کے بعد سے مہمانوں کا ایک تانتا بن سکتا ہے، یا آپ کے گھر میں کچھ ایسی ایکٹیویٹیز ہو سکتی ہیں جن میں آپ کو اپنے خاندان کے لوگوں سے ملنے ملانے کا موقع ملے۔ ایسے افراد جو والدین سے خصوصی قسم کے فوائد حاصل کرنا چاہتے ہیں، ایسے افراد جو والدین سے شکوہ کنار رہتے ہیں کہ آپ کے والدین، آپ کے پیرنٹس آپ پر توجہ نہیں دے رہے، تو 14 اکتوبر کے بعد سے آپ والدین کی توجہ کو حاصل کرنے میں کامیاب رہیں گے۔ والدین سے وفادات کا حصول، یا ایسی ٹورس خواتین جو ہاؤس وائفز ہیں، آپ کے لیے بھی 14 اکتوبر کے بعد سے پازیٹیو انرجیز ہوں گی۔ آپ اپنے گھر، خاندان یا سسرالی زندگی میں زیادہ امپورٹنس اختیار کر سکتی ہیں۔ آپ کو عزت اور مقام و مرتبہ مل سکتا ہے، آپ کو ایسی پوزیشن مل سکتی ہے جو آپ کے لیے قابل عزت ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ 14 اکتوبر کو پلوٹو کی رجت برج دل میں ختم ہونے جا رہی ہے، جس سے سسرالی زندگی میں اختلافات، تنازعات اور مسائل کا خاتمہ ہوگا۔ ہسبینڈ یا وائف کے ریلیٹیو سے، والدین سے یا بہن بھائیوں سے کوئی تنازع ہے یا کوئی ڈفرینسز ہیں، کوئی لڑائی کا ماحول ہے، تو ان تمام صورتحال سے آپ کو نجات مل سکتی ہے۔ آپ اپنی سسرالی زندگی میں اپنی ایبیلیٹیز کا لوہا منوا سکتے ہیں، اور سسرالی زندگی میں آپ کو تعمیری نوعیت کی تبدیلیاں کرنے کا موقع ملے گا۔ ایسے تمام خواتین و حضرات جن کے لائف پارٹنر کے ساتھ کوئی مالی معاملات چل رہے ہیں، مالی گروتھ میں روپے پیسے کے حوالے سے ڈاؤن فال چل رہا ہے، تو 14 اکتوبر کے بعد سے اس سچویشن سے بھی نجات حاصل ہوگی۔ یکدم اچانک سے کچھ ایسی تبدیلیاں آ سکتی ہیں جو آپ کے لائف پارٹنر کے مالی ایسٹس میں اضافے کا باعث بنے گا، اور الٹیمیٹلی آپ کو بھی اس سے بہت زیادہ فائدہ مل سکتا ہے۔ اس ماہ میں آپ کا خاندان، آپ کا گھر، آپ کی اولاد، آپ کے والدین، یہ سب سیکٹر آپ کی توجہ کا مرکز رہیں گے۔ ایسے افراد جو صاحب اولاد ہیں، جو شادی شدہ ہیں اور ان کی اولاد ہے، تو آپ کو 6 سے 29 اکتوبر تک مرکری کا اوج ملے گا۔ مرکری کا اوج برج عقرب میں، یعنی آپ کے ذائچے کے 5ویں گھر میں ہوگا، جس سے واضح اشارہ ملتا ہے کہ اولاد کے حوالے سے آپ خاصے مثبت اقدامات کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ اولاد کی تعلیم و تربیت، ان کے کیریئر اور فیوچر کے حوالے سے اقدامات کرنے، اسپیشلی آپ کی اولاد کی زندگی میں کوئی سفر آ سکتا ہے۔ 6 سے 29 اکتوبر تک مرکری کے اوج کے ساتھ ساتھ آپ کو مارس کی انرجیز بھی ملیں گی۔ اس کے علاوہ 23 اکتوبر سے سورج بھی اپنے حدود کو ختم کر کے اسکارپیو زوڈک سائن میں بہتر حالت میں ہوگا، جس سے یہ واضح اشارہ ملتا ہے کہ آپ کو اولاد کی طرف سے خوشیاں مل سکتی ہیں۔ آپ کو اولاد کے ساتھ موافقت پیدا کرنے، ان کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنے، ان کے ساتھ زندگی کی انٹرٹینمنٹ اور تفریحات حاصل کرنے کا موقع ملے گا۔ اولاد کے ساتھ آپ کا کوئی قریبی سفر بھی ہو سکتا ہے، اور آپ کی اولاد کی شادی، بیاہ، منگنی وغیرہ کے حوالے سے اکتوبر کے ماہ میں آپ کو خاصی قسم کی اچھی سپورٹیو انرجیز ملتی رہیں گی۔ البتہ آپ کو روحانی طور پر تھوڑی ڈسٹربنس مل سکتی ہے، آپ کی دنیا پرستی میں اضافہ آ سکتا ہے، آپ کے اندر کچھ اندیشے وغیرہ بھی جنم لے سکتے ہیں، آپ کی دنیا پرستی بڑھ سکتی ہے، آپ کی ازدواجی زندگی، محبت اور لو لائف کا گھر، اس کے علاوہ آپ کی سوشل زندگی، آپ کے کیریئر اور آپ کے پروفیشنل لائف کا گھر خالی رہیں گے، جسے محبت یا ازدواجی زندگی میں یا آپ کی پروفیشنل لائف یا نوکری کے حوالے سے ہو سکتا ہے چیزیں جیسے پہلے چلتی رہی ہیں،
पैसे ही चलती रहें। दौलत के हवाले से भी हो सकता है आपको कुछ बड़ा चेंज ना देखने को मिले, लेकिन जुपिटर का शर्फ इस बात को इंडिकेट करता है कि आपका लाइफ स्टैंडर्ड बुलंद होगा, आपका मेयार ज़िंदगी बेहतर होगा। आपको अपनी ज़िंदगी में अपनी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए बहुत थोड़ी एफर्ट्स करके ज़्यादा फ़ायदा मिल सकता है। जुपिटर जो कि बज़ारते खुद दौलत, सुकून और खुशहाली का सियारा है, आपको आपके जायचे के पहले घर में मौजूद होते हुए इस बात को जाहिर कर रहा है कि आपकी ज़िंदगी में हालात वाक़यात में जितना भी बदलाव आया, लेकिन अल्टीमेटली आपको बड़े फ़ायदे मिलते रहेंगे। अलबत्ता बैरून मुल्क सफ़र के हवाले से आपके किसी मजहबी सफ़र या इसके साथ साथ आपकी सियासी ज़िंदगी के हवाले से ये माह थोड़ा तवज्जो का तालिब रहेगा। नेपच्यून और ज़ोहल की रुजत इस हवाले से रुकावटें, ताख़ीर और इर्तबा पेश कर सकती हैं। ऐसे अफराद जो किस्मत आजमाई के शौकीन हैं, आपको अपनी किस्मत आजमाई के मामलात में जल्दबाजी से गुरेज करना होगा। आप इसके अलावा दूसरों पर एतमाद करते हुए अपनी आँखों और दिल दिमाग को खुला रखें। ख़ुसूसी तौर पर अगर आप सफरी हवाले से यानी किसी बैरून मुल्क सफ़र करने के हवाले से वीज़े या इस किस्म के प्रोसेस में हैं तो आपको खासा मुतवज्जो रहकर मामलात को आगे बढ़ाना होगा। आपको धोखाधड़ी वगैरह का भी ख़तरा हो सकता है। आपको मालूम होना चाहिए, इंसान की ज़िंदगी में जब तक मुखलिस दोस्त या ऐसे लोग ना हो जो आपके दर्द को महसूस कर सकें, इंसान की ज़िंदगी में मुसलसल रुकावटें और परेशानियाँ आती रहती हैं। ऐसे अफराद जिनके साथ अच्छे दोस्त होते हैं, चाहे वो तादाद में ज़्यादा ना हो, सिर्फ एक ही हों, तो वो लोग ज़्यादा बेहतर अंदाज में अपनी ज़िंदगी को गुजारते हैं। आपको मालूम होना चाहिए, ये ज़माना जिसमें हम रह रहे हैं फितनों से भरपूर है। इस दौर में हर इंसान की ज़िंदगी में कुछ ऐसे मामलात चल रहे हैं कि जो वो ना किसी को बता सकता है कि ना ही किसी से उस बारे में मशवरा ले सकता है। लेकिन ऐसे लोग जिनकी ज़िंदगी में कुछ ऐसे मुखलिस लोग हैं, उनके लिए कुछ ना कुछ आसानी बनी रहती है। आपको चाहिए कि लोगों के इंतखाब में मोहतात रहें और ऐसे लोगों का इंतखाब करें जो आपके जैसे हों, जिनके ख्यालात आपसे मिलते जुलते हों, या ऐसे लोग जो आपसे दिली तौर पर वाबस्ता हों। अपना और अपने साथ के लोगों का भरपूर ख्याल रखें। खुदा आपका हामी और नासिर हो। जेमिनी ज़ोडिएक साइन यानी बुर्ज जोज़ा से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीनों हज़रात के लिए अक्टूबर 2025 कैसा रहेगा? इस माह में आपकी ज़िंदगी के किन किन शोबा-ए-जात में आप अच्छी परफॉर्मेंस दिखा सकते हैं? आपको किन मामलाते ज़िंदगी में तरक्की मिल सकती है? आपकी ज़िंदगी के कौन से शोबा-ए-जात फ्लरिश करेंगे? कौन से प्लैनेट्स की पॉजिटिव एनर्जीज आपके लिए मुस्बत खबरों का बाइस बन सकती हैं? आपको कैसे मौके मिलने वाले हैं? और अक्टूबर के माह में आपके लिए कैसा बदलाव आ सकता है? अगर आपका ज़ोडिएक साइन जेमिनी यानी बुर्ज जोज़ा है और आप अपनी मंथली हॉरोस्कोप जानने में इंटरेस्टेड हैं, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। इसके अलावा अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मोज़िस जेमिनी ख़वातीनों हज़रात, आपके लिए ज़ाती तौर पर जुपिटर का शर्फ जो कि जून से शुरू है, आपकी ज़िंदगी में पर्सनली आपको ग्रोथ की तरफ लेकर जा रहा है। आप ज़हनी तौर पर ज़्यादा बालिग हो रहे हैं, आपकी नज़र में वुसअत आ रही है, आप अपने आप को ज़्यादा मजबूत होता देख रहे हैं। जुपिटर आप में नरम दिली और खुश मिजाजी दे रहा है और किस्मत के हवाले से अक्टूबर के माह में खासी पुरलुफ्त किस्म की एनर्जी से नवाजेगा। यानी आप अपनी ज़ात के हवाले से ऐसी अचीवमेंट्स हासिल कर सकते हैं जो आपकी पर्सनल लाइफ के लिए बड़ी अहम समझी जाती हैं। आपके जायचे के चौथे घर और 8वें घर में 2 सियारे 14 अक्टूबर के बाद से पॉजिटिव एनर्जीज देना शुरू कर देंगे। स्पेशली वीनस 14 अक्टूबर से आपके जायचे के चौथे घर यानी लिब्रा ज़ोडिएक साइन में अपनी तुरफा की एनर्जीज में चला जाएगा, जिससे आप घर से खसूसी किस्म का लगाव महसूस कर सकते हैं। घर के अफराद के साथ या ख़ानदान के लोगों के साथ आपका अच्छा मेल मिलाप हो सकता है। आप ख़ानदान के लोगों से अच्छे फ़ायदे हासिल कर सकते हैं। ऐसे अफराद जो घर को खूबसूरत बनाना चाहते हैं, घर की तज़ीन व आराइश करना चाहते हैं, घर की रेनोवेशन करना चाहते हैं, घर में कुछ उखाड़ पिछाड़ करना चाहते हैं, या तामीरी नौयत की या कंस्ट्रक्शन नौयत की कोई तब्दीली करना चाहते हैं, तो आपके लिए 14 अक्टूबर के बाद से वीनस आपको मुकम्मल सपोर्ट देता हुआ नजर आएगा और आपके लिए 7 एनर्जीज होंगी। वीनस आपको विरासती मामलात, ख़ानदानी प्रॉपर्टी, ज़मीनों जायदाद, मकानात और इस किस्म के तमाम शोबा-ए-जात का ताल्लुक़ आपकी ख़ानदानी ज़िंदगी से है, आपकी फैमिली लाइफ से है
ان میں آپ کو فتح یابی دلوائے گا، ان میں آپ کو آگے بڑھنے کے مواقع دے گا۔ آپ وینس کی مثبت انرجیز میں اپنے گھر میں اچھا ماحول دیکھ سکتے ہیں۔ گھر کے ماحول کو آپ زیادہ آسودہ، زیادہ پرلطف اور زیادہ گہما گہمی والا بنا سکتے ہیں۔ آپ کے گھر میں 14 اکتوبر کے بعد سے مہمانوں کا ایک تانتا بن سکتا ہے، یا آپ کے گھر میں کچھ ایسی ایکٹیویٹیز ہو سکتی ہیں جن میں آپ کو اپنے خاندان کے لوگوں سے ملنے ملانے کا موقع ملے۔ ایسے افراد جو والدین سے خصوصی قسم کے فوائد حاصل کرنا چاہتے ہیں، ایسے افراد جو والدین سے شکوہ کنار رہتے ہیں کہ آپ کے والدین، آپ کے پیرنٹس آپ پر توجہ نہیں دے رہے، تو 14 اکتوبر کے بعد سے آپ والدین کی توجہ کو حاصل کرنے میں کامیاب رہیں گے۔ والدین سے وفادات کا حصول، یا ایسی جیمنائی خواتین جو ہاؤس وائفز ہیں، آپ کے لیے بھی 14 اکتوبر کے بعد سے پازیٹیو انرجیز ہوں گی۔ آپ اپنے گھر، خاندان یا سسرالی زندگی میں زیادہ امپورٹنس اختیار کر سکتی ہیں۔ آپ کو عزت اور مقام و مرتبہ مل سکتا ہے، آپ کو ایسی پوزیشن مل سکتی ہے جو آپ کے لیے قابل عزت ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ 14 اکتوبر کو پلوٹو کی رجت برج دل میں ختم ہونے جا رہی ہے، جس سے سسرالی زندگی میں اختلافات، تنازعات اور مسائل کا خاتمہ ہوگا۔ ہسبینڈ یا وائف کے ریلیٹیو سے، والدین سے یا بہن بھائیوں سے کوئی تنازع ہے یا کوئی ڈفرینسز ہیں، کوئی لڑائی کا ماحول ہے، تو ان تمام صورتحال سے آپ کو نجات مل سکتی ہے۔ آپ اپنی سسرالی زندگی میں اپنی ایبیلیٹیز کا لوہا منوا سکتے ہیں، اور سسرالی زندگی میں آپ کو تعمیری نوعیت کی تبدیلیاں کرنے کا موقع ملے گا۔ ایسے تمام خواتین و حضرات جن کے لائف پارٹنر کے ساتھ کوئی مالی معاملات چل رہے ہیں، مالی گروتھ میں روپے پیسے کے حوالے سے ڈاؤن فال چل رہا ہے، تو 14 اکتوبر کے بعد سے اس سچویشن سے بھی نجات حاصل ہوگی۔ یکدم اچانک سے کچھ ایسی تبدیلیاں آ سکتی ہیں جو آپ کے لائف پارٹنر کے مالی ایسٹس میں اضافے کا باعث بنے گا، اور الٹیمیٹلی آپ کو بھی اس سے بہت زیادہ فائدہ مل سکتا ہے۔ اس ماہ میں آپ کا خاندان، آپ کا گھر، آپ کی اولاد، آپ کے والدین، یہ سب سیکٹر آپ کی توجہ کا مرکز رہیں گے۔ ایسے افراد جو صاحب اولاد ہیں، جو شادی شدہ ہیں اور ان کی اولاد ہے، تو آپ کو 6 سے 29 اکتوبر تک مرکری کا اوج ملے گا۔ مرکری کا اوج برج عقرب میں، یعنی آپ کے ذائچے کے 5ویں گھر میں ہوگا، جس سے واضح اشارہ ملتا ہے کہ اولاد کے حوالے سے آپ خاصے مثبت اقدامات کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ اولاد کی تعلیم و تربیت، ان کے کیریئر اور فیوچر کے حوالے سے اقدامات کرنے، اسپیشلی آپ کی اولاد کی زندگی میں کوئی سفر آ سکتا ہے۔ 6 سے 29 اکتوبر تک مرکری کے اوج کے ساتھ ساتھ آپ کو مارس کی انرجیز بھی ملیں گی۔ اس کے علاوہ 23 اکتوبر سے سورج بھی اپنے حدود کو ختم کر کے اسکارپیو زوڈک سائن میں بہتر حالت میں ہوگا، جس سے یہ واضح اشارہ ملتا ہے کہ آپ کو اولاد کی طرف سے خوشیاں مل سکتی ہیں۔ آپ کو اولاد کے ساتھ موافقت پیدا کرنے، ان کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنے، ان کے ساتھ زندگی کی انٹرٹینمنٹ اور تفریحات حاصل کرنے کا موقع ملے گا۔ اولاد کے ساتھ آپ کا کوئی قریبی سفر بھی ہو سکتا ہے، اور آپ کی اولاد کی شادی، بیاہ، منگنی وغیرہ کے حوالے سے اکتوبر کے ماہ میں آپ کو خاصی قسم کی اچھی سپورٹیو انرجیز ملتی رہیں گی۔ البتہ آپ کو روحانی طور پر تھوڑی ڈسٹربنس مل سکتی ہے، آپ کی دنیا پرستی میں اضافہ آ سکتا ہے، آپ کے اندر کچھ اندیشے وغیرہ بھی جنم لے سکتے ہیں، آپ کی دنیا پرستی بڑھ سکتی ہے، آپ کی ازدواجی زندگی، محبت اور لو لائف کا گھر، اس کے علاوہ آپ کی سوشل زندگی، آپ کے کیریئر اور آپ کے پروفیشنل لائف کا گھر خالی رہیں گے، جس سے محبت یا ازدواجی زندگی میں یا آپ کی پروفیشنل لائف یا نوکری کے حوالے سے ہو سکتا ہے چیزیں جیسے پہلے چلتی رہی ہیں ویسے ہی چلتی رہیں۔ دولت کے حوالے سے بھی ہو سکتا ہے آپ کو کچھ بڑا چینج نہ دیکھنے کو ملے، لیکن جوپیٹر کا شرف اس بات کو انڈیکیٹ کرتا ہے کہ آپ کا لائف سٹینڈرڈ بلند ہوگا، آپ کا معیار زندگی بہتر ہوگا، آپ کو اپنی زندگی میں اپنی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے بہت تھوڑی ایفرٹس کر کے زیادہ فائدہ مل سکتا ہے۔ جوپیٹر جو کہ بذات خود دولت، سکون اور خوشحالی کا سیارہ ہے، آپ کو آپ کے ذائچے کے پہلے گھر میں موجود ہوتے ہوئے اس بات کو ظاہر کر رہا ہے کہ آپ کی زندگی میں حالات، واقعات میں جتنا بھی بدلاؤ آیا، لیکن الٹیمیٹلی آپ کو بڑے فائدے ملتے رہیں گے۔ البتہ بیرون ملک سفر کے حوالے سے آپ کے کسی مذہبی سفر یا اس کے ساتھ ساتھ آپ کی سیاسی زندگی کے حوالے سے یہ ماہ تھوڑا توجہ کا طالب رہے گا۔ نیپچون اور زحل کی رجت اس حوالے سے رکاوٹیں، تاخیر اور ارتباط پیش کر سکتی ہیں۔ ایسے افراد جو قسمت آزمائی کے شوقین ہیں، آپ کو اپنی قسمت آزمائی کے معاملات میں جلد بازی سے گریز کرنا ہوگا۔ آپ اس کے علاوہ دوسروں پر اعتماد کرتے ہوئے اپنی آنکھوں اور دل دماغ کو کھلا رکھیں، خصوصی طور پر اگر آپ سفری حوالے سے
यानी किसी बैरून मुल्क सफ़र करने के हवाले से वीज़े या इस किस्म के प्रोसेस में हैं तो आपको खासा मुतवज्जो रहकर मामलात को आगे बढ़ाना होगा। आपको धोखाधड़ी वगैरह का भी ख़तरा हो सकता है। आपको मालूम होना चाहिए इंसान की ज़िंदगी में जब तक मुखलिस दोस्त या ऐसे लोग ना हो जो आपके दर्द को महसूस कर सकें, इंसान की ज़िंदगी में मुसलसल रुकावटें और परेशानियां आती रहती हैं। ऐसे अफराद जिनके साथ अच्छे दोस्त होते हैं, चाहे वो तादाद में ज़्यादा ना हो, सिर्फ एक ही हों, तो वो लोग ज़्यादा बेहतर अंदाज में अपनी ज़िंदगी को गुजारते हैं। आपको मालूम होना चाहिए ये ज़माना जिसमें हम रह रहे हैं फितनों से भरपूर है। इस दौर में हर इंसान की ज़िंदगी में कुछ ऐसे मामलात चल रहे हैं कि जो वो ना किसी को बता सकता है कि ना ही किसी से उस बारे में मशवरा ले सकता है। लेकिन ऐसे लोग जिनकी ज़िंदगी में कुछ ऐसे मुखलिस लोग हैं, उनके लिए कुछ ना कुछ आसानी बनी रहती है। आपको चाहिए कि लोगों के इंतखाब में मोहतात रहें और ऐसे लोगों का इंतखाब करें जो आपके जैसे हों, जिनके ख्यालात आपसे मिलते जुलते हों, या ऐसे लोग जो आपसे दिली तौर पर वाबस्ता हों। अपना और अपने साथ के लोगों का भरपूर ख्याल रखें। खुदा आपका हामी और नासिर हो। कैंसर ज़ोडिक साइन यानी बुर्ज सरतान से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीनों हज़रात के लिए अक्टूबर 2025 कैसा रहेगा? इस माह में आपकी ज़िंदगी के किन किन शोबा-ए-जात में आप अच्छी परफॉर्मेंस दिखा सकते हैं? आपको किन मामलाते ज़िंदगी में तरक्की मिल सकती है? आपकी ज़िंदगी के कौन से शोबा-ए-जात फ्लरिश करेंगे? कौन से प्लैनेट्स की पॉजिटिव एनर्जीज आपके लिए मुस्बत खबरों का बाइस बन सकती हैं? आपको कैसे मौक़े मिलने वाले हैं और अक्टूबर के माह में आपके लिए कैसा बदलाव आ सकता है? अगर आपका ज़ोडिक साइन कैंसर यानी बुर्ज सरतान है और आप अपनी मंथली हॉरोस्कोप जानने में इंटरेस्टेड हैं, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। इसके अलावा अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मोज़ेस कैंसर ख़वातीनों हज़रात, आपके लिए ज़ाती तौर पर जुपिटर का शर्फ जो कि जून से शुरू है, आपकी ज़िंदगी में पर्सनली आपको ग्रोथ की तरफ लेकर जा रहा है। आप ज़हनी तौर पर ज़्यादा बालिग हो रहे हैं। आपकी नज़र में वुसअत आ रही है। आप अपने आप को ज़्यादा मजबूत होता देख रहे हैं। जुपिटर आप में नरम दिली और खुश मिजाजी दे रहा है और किस्मत के हवाले से अक्टूबर के माह में खासी पुरलुफ्त किस्म की एनर्जी से नवाजेगा। यानी आप अपनी ज़ात के हवाले से ऐसी अचीवमेंट्स हासिल कर सकते हैं जो आपकी पर्सनल लाइफ के लिए बड़ी अहम समझी जाती हैं। आपके ज़ायचे के चौथे घर और 8वें घर में 2 सियारे 14 अक्टूबर के बाद से पॉजिटिव एनर्जीज देना शुरू कर देंगे। स्पेशली वीनस 14 अक्टूबर से आपके ज़ायचे के चौथे घर यानी लिब्रा ज़ोडिक साइन में अपनी तुरफा की एनर्जीज में चला जाएगा, जिससे आप घर से खसूसी किस्म का लगाव महसूस कर सकते हैं। घर के अफराद के साथ या ख़ानदान के लोगों के साथ आपका अच्छा मेल मिलाप हो सकता है। आप ख़ानदान के लोगों से अच्छे फ़ायदे हासिल कर सकते हैं। ऐसे अफराद जो घर को खूबसूरत बनाना चाहते हैं, घर की तज़ीन व आराइश करना चाहते हैं, घर की रेनोवेशन करना चाहते हैं, घर में कुछ उखाड़ पिछाड़ करना चाहते हैं, या तामीरी नौयत की या कंस्ट्रक्शन नौयत की कोई तब्दीली करना चाहते हैं, तो आपके लिए 14 अक्टूबर के बाद से वीनस आपको मुकम्मल सपोर्ट देता हुआ नजर आएगा और आपके लिए 7 एनर्जीज होंगी। वीनस आपको विरासती मामलात, ख़ानदानी प्रॉपर्टी, ज़मीनों जायदाद, मकानात और इस किस्म के तमाम शोबा-ए-जात का ताल्लुक़ आपकी ख़ानदानी ज़िंदगी से है, आपकी फैमिली लाइफ से है। उनमें आपको फतह याबी दिलवाएगा, उनमें आपको आगे बढ़ने के मौके देगा। आप वीनस की मुस्बत एनर्जीज में अपने घर में अच्छा माहौल देख सकते हैं। घर के माहौल को आप ज़्यादा आसूदा, ज़्यादा पुरलुफ्त और ज़्यादा गहमा गहमी वाला बना सकते हैं। आपके घर में 14 अक्टूबर के बाद से मेहमानों का एक तांता बन सकता है, या आपके घर में कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ हो सकती हैं जिनमें आपको अपने ख़ानदान के लोगों से मिलने मिलाने का मौका मिले। ऐसे अफराद जो वालदैन से खसूसी किस्म के फ़वाइद हासिल करना चाहते हैं, ऐसे अफराद जो वालदैन से शिकवा कुनार रहते हैं कि आपके वालदैन, आपके पेरेंट्स आप पर तवज्जो नहीं दे रहे, तो 14 अक्टूबर के बाद से आप वालदैन की तवज्जो को हासिल करने में कामयाब रहेंगे। वालदैन से वफ़ादात का हसूल, या ऐसी कैंसेरियन ख़वातीन जो हाउस वाइफ्स हैं, आपके लिए भी 14 अक्टूबर के बाद से पॉजिटिव एनर्जीज होंगी। आप अपने घर, ख़ानदान या ससुराली ज़िंदगी में ज़्यादा इंपॉर्टेंस इख्तियार कर सकती हैं। आपको इज़्ज़त और मकाम व मर्तबा मिल सकता है। आपको ऐसी पोजीशन मिल सकती है जो आपके लिए काबिल इज़्ज़त हो।
اس کے ساتھ ساتھ 14 اکتوبر کو پلوٹو کی رجت برج دل میں ختم ہونے جا رہی ہے، جس سے سسرالی زندگی میں اختلافات، تنازعات اور مسائل کا خاتمہ ہوگا۔ ہسبینڈ یا وائف کے ریلیٹیو سے، والدین سے یا بہن بھائیوں سے کوئی تنازع ہے یا کوئی ڈفرینسز ہیں، کوئی لڑائی کا ماحول ہے تو ان تمام صورتحال سے آپ کو نجات مل سکتی ہے۔ آپ اپنی سسرالی زندگی میں اپنی ایبیلیٹیز کا لوہا منوا سکتے ہیں اور سسرالی زندگی میں آپ کو تعمیری نوعیت کی تبدیلیاں کرنے کا موقع ملے گا۔ ایسے تمام خواتینوں حضرات جن کے لائف پارٹنر کے ساتھ کوئی مالی معاملات چل رہے ہیں، مالی گروتھ میں روپے پیسے کے حوالے سے ڈاؤن فال چل رہا ہے، تو 14 اکتوبر کے بعد سے اس سچویشن سے بھی نجات حاصل ہوگی۔ یکدم اچانک سے کچھ ایسی تبدیلیاں آ سکتی ہیں جو آپ کے لائف پارٹنر کے مالی ایسٹس میں اضافے کا باعث بنے گا اور الٹیمیٹلی آپ کو بھی اس سے بہت زیادہ فائدہ مل سکتا ہے۔ اس ماہ میں آپ کا خاندان، آپ کا گھر، آپ کی اولاد، آپ کے والدین، یہ سب سیکٹر آپ کی توجہ کا مرکز رہیں گے۔ ایسے افراد جو صاحب اولاد ہیں، جو شادی شدہ ہیں اور ان کی اولاد ہے، تو آپ کو 6 سے 29 اکتوبر تک مرکری کا اوج ملے گا۔ مرکری کا اوج برج عقرب میں یعنی آپ کے ذائچے کے 5ویں گھر میں ہوگا، جس سے واضح اشارہ ملتا ہے کہ اولاد کے حوالے سے آپ خاصے مثبت اقدامات کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ اولاد کی تعلیم و تربیت، ان کے کیریئر اور فیوچر کے حوالے سے اقدامات کرنے، اسپیشلی آپ کی اولاد کی زندگی میں کوئی سفر آ سکتا ہے۔ 6 سے 29 اکتوبر تک مرکری کے اوج کے ساتھ ساتھ آپ کو مارس کی انرجیز بھی ملیں گی۔ اس کے علاوہ 23 اکتوبر سے سورج بھی اپنے حدود کو ختم کر کے اسکارپیو زوڈک سائن میں بہتر حالت میں ہوگا، جس سے یہ واضح اشارہ ملتا ہے کہ آپ کو اولاد کی طرف سے خوشیاں مل سکتی ہیں۔ آپ کو اولاد کے ساتھ موافقت پیدا کرنے، ان کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنے، ان کے ساتھ زندگی کی انٹرٹینمنٹ اور تفریحات حاصل کرنے کا موقع ملے گا۔ اولاد کے ساتھ آپ کا کوئی قریبی سفر بھی ہو سکتا ہے اور آپ کی اولاد کی شادی، بیاہ، منگنی وغیرہ کے حوالے سے اکتوبر کے ماہ میں آپ کو خاصی قسم کی اچھی سپورٹیو انرجیز ملتی رہیں گی۔ البتہ آپ کو روحانی طور پر تھوڑی ڈسٹربنس مل سکتی ہے، آپ کی دنیا پرستی میں اضافہ آ سکتا ہے، آپ کے اندر کچھ اندیشے وغیرہ بھی جنم لے سکتے ہیں، آپ کی دنیا پرستی بڑھ سکتی ہے، آپ کی ازدواجی زندگی، محبت اور لو لائف کا گھر، اس کے علاوہ آپ کی سوشل زندگی، آپ کے کیریئر اور آپ کے پروفیشنل لائف کا گھر خالی رہیں گے، جس سے محبت یا ازدواجی زندگی میں یا آپ کی پروفیشنل لائف یا نوکری کے حوالے سے ہو سکتا ہے چیزیں جیسے پہلے چلتی رہی ہیں ویسے ہی چلتی رہیں۔ دولت کے حوالے سے بھی ہو سکتا ہے آپ کو کچھ بڑا چینج نہ دیکھنے کو ملے، لیکن جوپیٹر کا شرف اس بات کو انڈیکیٹ کرتا ہے کہ آپ کا لائف سٹینڈرڈ بلند ہوگا، آپ کا معیار زندگی بہتر ہوگا، آپ کو اپنی زندگی میں اپنی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے بہت تھوڑی ایفرٹس کر کے زیادہ فائدہ مل سکتا ہے۔ جوپیٹر جو کہ بذات خود دولت، سکون اور خوشحالی کا سیارہ ہے، آپ کو آپ کے ذائچے کے پہلے گھر میں موجود ہوتے ہوئے اس بات کو ظاہر کر رہا ہے کہ آپ کی زندگی میں حالات، واقعات میں جتنا بھی بدلاؤ آیا، لیکن الٹیمیٹلی آپ کو بڑے فائدے ملتے رہیں گے۔ البتہ بیرون ملک سفر کے حوالے سے آپ کے کسی مذہبی سفر یا اس کے ساتھ ساتھ آپ کی سیاسی زندگی کے حوالے سے یہ ماہ تھوڑا توجہ کا طالب رہے گا۔ نیپچون اور زحل کی رجت اس حوالے سے رکاوٹیں، تاخیر اور ارتباط پیش کر سکتی ہیں۔ ایسے افراد جو قسمت آزمائی کے شوقین ہیں، آپ کو اپنی قسمت آزمائی کے معاملات میں جلد بازی سے گریز کرنا ہوگا۔ آپ اس کے علاوہ دوسروں پر اعتماد کرتے ہوئے اپنی آنکھوں اور دل دماغ کو کھلا رکھیں، خصوصی طور پر اگر آپ سفری حوالے سے یعنی کسی بیرون ملک سفر کرنے کے حوالے سے ویزے یا اس قسم کے پروسیس میں ہیں تو آپ کو خاصا متوجہ رہ کر معاملات کو آگے بڑھانا ہوگا۔ آپ کو دھوکہ دہی وغیرہ کا بھی خطرہ ہو سکتا ہے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے انسان کی زندگی میں جب تک مخلص دوست یا ایسے لوگ نہ ہوں جو آپ کے درد کو محسوس کر سکیں، انسان کی زندگی میں مسلسل رکاوٹیں اور پریشانیاں آتی رہتی ہیں۔ ایسے افراد جن کے ساتھ اچھے دوست ہوتے ہیں، چاہے وہ تعداد میں زیادہ نہ ہوں، صرف ایک ہی ہوں، تو وہ لوگ زیادہ بہتر انداز میں اپنی زندگی کو گزارتے ہیں۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے یہ زمانہ جس میں ہم رہ رہے ہیں فتنوں سے بھرپور ہے۔ اس دور میں ہر انسان کی زندگی میں کچھ ایسے معاملات چل رہے ہیں کہ جو وہ نہ کسی کو بتا سکتا ہے کہ نہ ہی کسی سے اس بارے میں مشورہ لے سکتا ہے، لیکن ایسے لوگ جن کی زندگی میں کچھ ایسے مخلص لوگ ہیں، ان کے لیے کچھ نہ کچھ آسانی بنی رہتی ہے۔ آپ کو چاہیے کہ لوگوں کے انتخاب میں محتاط رہیں اور ایسے لوگوں کا انتخاب کریں جو آپ کے جیسے ہوں، جن کے خیالات آپ سے ملتے جلتے ہوں، یا ایسے لوگ جو آپ سے دلی طور پر وابستہ ہوں۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔
खुदा आपका हामी और नासिर हो। विर्गो ज़ोडिएक साइन यानी बुर्ज सुंबला से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीनों हज़रात के लिए अक्टूबर 2025 कैसा रहेगा? इस माह में आपकी ज़िंदगी के किन किन शोबा-ए-जात में आप अच्छी परफॉर्मेंस दिखा सकते हैं? आपको किन मामलाते ज़िंदगी में तरक्की मिल सकती है? आपकी ज़िंदगी के कौन से शोबा-ए-जात फ्लरिश करेंगे? कौन से प्लैनेट्स की पॉजिटिव एनर्जीज आपके लिए मुस्बत खबरों का बाइस बन सकती हैं? आपको कैसे मौके मिलने वाले हैं? और अक्टूबर के माह में आपके लिए कैसा बदलाव आ सकता है? अगर आपका ज़ोडिएक साइन विर्गो यानी बुर्ज सुंबला है और आप अपनी मंथली हॉरोस्कोप जानने में इंटरेस्टेड हैं तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। इसके अलावा अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मोज़िस विर्गो ख़वातीनों हज़रात, आपके लिए ज़ाती तौर पर जुपिटर का शर्फ जो कि जून से शुरू है आपकी ज़िंदगी में पर्सनली आपको ग्रोथ की तरफ लेकर जा रहा है। आप ज़हनी तौर पर ज़्यादा बालिग हो रहे हैं, आपकी नज़र में वुसअत आ रही है, आप अपने आप को ज़्यादा मजबूत होता देख रहे हैं। जुपिटर आप में नरम दिली और खुश मिजाजी दे रहा है और किस्मत के हवाले से अक्टूबर के माह में खासी पुरलुफ्त किस्म की एनर्जी से नवाजेगा, यानी आप अपनी ज़ात के हवाले से ऐसी अचीवमेंट्स हासिल कर सकते हैं जो आपकी पर्सनल लाइफ के लिए बड़ी अहम समझी जाती हैं। आपके जायचे के चौथे घर और 8वें घर में 2 सितारे 14 अक्टूबर के बाद से पॉजिटिव एनर्जीज देना शुरू कर देंगे। स्पेशली वीनस 14 अक्टूबर से आपके जायचे के चौथे घर यानी लिब्रा ज़ोडिएक साइन में अपनी तुरफा की एनर्जीज में चला जाएगा, जिससे आप घर से खसूसी किस्म का लगाव महसूस कर सकते हैं। घर के अफराद के साथ या ख़ानदान के लोगों के साथ आपका अच्छा मेल मिलाप हो सकता है। आप ख़ानदान के लोगों से अच्छे फ़ायदे हासिल कर सकते हैं। ऐसे अफराद जो घर को खूबसूरत बनाना चाहते हैं, घर की तज़ीन व आराइश करना चाहते हैं, घर की रेनोवेशन करना चाहते हैं, घर में कुछ उखाड़ पिछाड़ करना चाहते हैं या तामीरी नौयत की या कंस्ट्रक्शन नौयत की कोई तब्दीली करना चाहते हैं तो आपके लिए 14 अक्टूबर के बाद से वीनस आपको मुकम्मल सपोर्ट देता हुआ नजर आएगा और आपके लिए 7 एनर्जीज होंगी। वीनस आपको विरासती मामलात, ख़ानदानी प्रॉपर्टी, ज़मीनों जायदाद, मकानात और इस किस्म के तमाम शोबा-ए-जात का ताल्लुक़ आपकी ख़ानदानी ज़िंदगी से है, आपकी फैमिली लाइफ से है। उनमें आपको फतह याबी दिलवाएगा, उनमें आपको आगे बढ़ने के मौके देगा। आप वीनस की मुस्बत एनर्जीज में अपने घर में अच्छा माहौल देख सकते हैं। घर के माहौल को आप ज़्यादा आसूदा, ज़्यादा पुरलुफ्त और ज़्यादा गहमा गहमी वाला बना सकते हैं। आपके घर में 14 अक्टूबर के बाद से मेहमानों का एक तांता बन सकता है या आपके घर में कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ हो सकती हैं जिनमें आपको अपने ख़ानदान के लोगों से मिलने मिलाने का मौका मिले। ऐसे अफराद जो वालदैन से खसूसी किस्म के फ़वाइद हासिल करना चाहते हैं, ऐसे अफराद जो वालदैन से शिकवा कुनार रहते हैं कि आपके वालदैन, आपके पेरेंट्स आप पर तवज्जो नहीं दे रहे, तो 14 अक्टूबर के बाद से आप वालदैन की तवज्जो को हासिल करने में कामयाब रहेंगे। वालदैन से वफादात का हसूल या ऐसी विर्गो ख़वातीन जो हाउस वाइफ्स हैं, आपके लिए भी 14 अक्टूबर के बाद से पॉजिटिव एनर्जीज होंगी। आप अपने घर, ख़ानदान या ससुराली ज़िंदगी में ज़्यादा इम्पोर्टेंस इख्तियार कर सकती हैं। आपको इज़्ज़त और मकाम व मर्तबा मिल सकता है, आपको ऐसी पोजीशन मिल सकती है जो आपके लिए काबिल इज़्ज़त हो। इसके साथ साथ 14 अक्टूबर को प्लूटो की रुजत बुर्ज दल में ख़त्म होने जा रही है, जिससे ससुराली ज़िंदगी में इख्तलाफात, तनाज़ात और मसाइल का खात्मा होगा। हस्बैंड या वाइफ के रिलेटिव से, वालदैन से या बहन भाइयों से कोई तनाज़ा है या कोई डिफरेंसेस हैं, कोई लड़ाई का माहौल है तो इन तमाम सूरत हाल से आपको निजात मिल सकती है। आप अपनी ससुराली ज़िंदगी में अपनी एबिलिटीज़ का लोहा मनवा सकते हैं और ससुराली ज़िंदगी में आपको तामीरी नौयत की तब्दीलियां करने का मौका मिलेगा। ऐसे तमाम ख़वातीनों हज़रात जिनके लाइफ पार्टनर के साथ कोई माली मामलात चल रहे हैं, माली ग्रोथ में रुपए पैसे के हवाले से डाउनफॉल चल रहा है, तो 14 अक्टूबर के बाद से इस सिचुएशन से भी निजात हासिल होगी। यकदम अचानक से कुछ ऐसी तब्दीलियां आ सकती हैं जो आपके लाइफ पार्टनर के माली एसेट्स में इजाफे का बाइस बनेगा और अल्टीमेटली आपको भी उससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिल सकता है। इस माह में आपका ख़ानदान, आपका घर, आपकी औलाद, आपके वालदैन, ये सब सेक्टर आपकी तवज्जो का मरकज़ रहेंगे। ऐसे अफराद जो साहिब औलाद हैं, जो शादीशुदा हैं और उनकी औलाद है, तो आपको 6 से 29 अक्टूबर तक मरकरी का औज मिलेगा। मरकरी का औज बुर्ज अकरब में यानी आपके जायचे के 5वें घर में होगा, जिससे वाज़ेह इशारा मिलता है कि औलाद के हवाले से
آپ خاصے مثبت اقدامات کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ اولاد کی تعلیم و تربیت، ان کے کیریئر اور فیوچر کے حوالے سے اقدامات کرنے، اسپیشلی آپ کی اولاد کی زندگی میں کوئی سفر آ سکتا ہے۔ 6 سے 29 اکتوبر تک مرکری کے اوج کے ساتھ ساتھ آپ کو مارس کی انرجیز بھی ملیں گی۔ اس کے علاوہ 23 اکتوبر سے سورج بھی اپنے حدود کو ختم کر کے اسکارپیو زوڈک سائن میں بہتر حالت میں ہوگا، جس سے یہ واضح اشارہ ملتا ہے کہ آپ کو اولاد کی طرف سے خوشیاں مل سکتی ہیں۔ آپ کو اولاد کے ساتھ موافقت پیدا کرنے، ان کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنے، ان کے ساتھ زندگی کی انٹرٹینمنٹ اور تفریحات حاصل کرنے کا موقع ملے گا۔ اولاد کے ساتھ آپ کا کوئی قریبی سفر بھی ہو سکتا ہے، اور آپ کی اولاد کی شادی، بیاہ، منگنی وغیرہ کے حوالے سے اکتوبر کے ماہ میں آپ کو خاصی قسم کی اچھی سپورٹیو انرجیز ملتی رہیں گی۔ البتہ آپ کو روحانی طور پر تھوڑی ڈسٹربنس مل سکتی ہے۔ آپ کی دنیا پرستی میں اضافہ آ سکتا ہے۔ آپ کے اندر کچھ اندیشے وغیرہ بھی جنم لے سکتے ہیں۔ آپ کی دنیا پرستی بڑھ سکتی ہے۔ آپ کی ازدواجی زندگی، محبت اور لو لائف کا گھر، اس کے علاوہ آپ کی سوشل زندگی، آپ کے کیریئر اور آپ کے پروفیشنل لائف کا گھر خالی رہیں گے، جس سے محبت یا ازدواجی زندگی میں یا آپ کی پروفیشنل لائف یا نوکری کے حوالے سے ہو سکتا ہے چیزیں جیسے پہلے چلتی رہی ہیں ویسے ہی چلتی رہیں۔ دولت کے حوالے سے بھی ہو سکتا ہے آپ کو کچھ بڑا چینج نہ دیکھنے کو ملے، لیکن جوپیٹر کا شرف اس بات کو انڈیکیٹ کرتا ہے کہ آپ کا لائف سٹینڈرڈ بلند ہوگا، آپ کا معیار زندگی بہتر ہوگا۔ آپ کو اپنی زندگی میں اپنی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے بہت تھوڑی ایفرٹس کر کے زیادہ فائدہ مل سکتا ہے۔ جوپیٹر، جو کہ بذات خود دولت، سکون اور خوشحالی کا سیارہ ہے، آپ کو آپ کے ذائچے کے پہلے گھر میں موجود ہوتے ہوئے اس بات کو ظاہر کر رہا ہے کہ آپ کی زندگی میں حالات، واقعات میں جتنا بھی بدلاؤ آیا، لیکن الٹیمیٹلی آپ کو بڑے فائدے ملتے رہیں گے۔ البتہ بیرون ملک سفر کے حوالے سے آپ کے کسی مذہبی سفر یا اس کے ساتھ ساتھ آپ کی سیاسی زندگی کے حوالے سے یہ ماہ تھوڑا توجہ کا طالب رہے گا۔ نیپچون اور زحل کی رجت اس حوالے سے رکاوٹیں، تاخیر اور ارتباط پیش کر سکتی ہیں۔ ایسے افراد جو قسمت آزمائی کے شوقین ہیں، آپ کو اپنی قسمت آزمائی کے معاملات میں جلد بازی سے گریز کرنا ہوگا۔ آپ اس کے علاوہ دوسروں پر اعتماد کرتے ہوئے اپنی آنکھوں اور دل دماغ کو کھلا رکھیں، خصوصی طور پر اگر آپ سفری حوالے سے یعنی کسی بیرون ملک سفر کرنے کے حوالے سے ویزے یا اس قسم کے پروسیس میں ہیں تو آپ کو خاصا متوجہ رہ کر معاملات کو آگے بڑھانا ہوگا۔ آپ کو دھوکہ دہی وغیرہ کا بھی خطرہ ہو سکتا ہے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے، انسان کی زندگی میں جب تک مخلص دوست یا ایسے لوگ نہ ہوں جو آپ کے درد کو محسوس کر سکیں، انسان کی زندگی میں مسلسل رکاوٹیں اور پریشانیاں آتی رہتی ہیں۔ ایسے افراد جن کے ساتھ اچھے دوست ہوتے ہیں، چاہے وہ تعداد میں زیادہ نہ ہوں، صرف ایک ہی ہوں، تو وہ لوگ زیادہ بہتر انداز میں اپنی زندگی کو گزارتے ہیں۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے، یہ زمانہ جس میں ہم رہ رہے ہیں فتنوں سے بھرپور ہے۔ اس دور میں ہر انسان کی زندگی میں کچھ ایسے معاملات چل رہے ہیں کہ جو وہ نہ کسی کو بتا سکتا ہے کہ نہ ہی کسی سے اس بارے میں مشورہ لے سکتا ہے، لیکن ایسے لوگ جن کی زندگی میں کچھ ایسے مخلص لوگ ہیں، ان کے لیے کچھ نہ کچھ آسانی بنی رہتی ہے۔ آپ کو چاہیے کہ لوگوں کے انتخاب میں محتاط رہیں اور ایسے لوگوں کا انتخاب کریں جو آپ کے جیسے ہوں، جن کے خیالات آپ سے ملتے جلتے ہوں، یا ایسے لوگ جو آپ سے دلی طور پر وابستہ ہوں۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ ورگو زوڈک سائن یعنی برج سنبلہ سے تعلق رکھنے والے خواتینوں حضرات کے لیے اکتوبر 2025 کیسا رہے گا؟ اس ماہ میں آپ کی زندگی کے کن کن شعبہ جات میں آپ اچھی پرفارمنس دکھا سکتے ہیں؟ آپ کو کن معاملات زندگی میں ترقی مل سکتی ہے؟ آپ کی زندگی کے کون سے شعبہ جات فلرش کریں گے؟ کون سے پلینٹس کی پوزیٹیو انرجیز آپ کے لیے مثبت خبروں کا باعث بن سکتی ہیں؟ آپ کو کیسے مواقع ملنے والے ہیں؟ اور اکتوبر کے ماہ میں آپ کے لیے کیسا بدلاؤ آ سکتا ہے؟ اگر آپ کا زوڈک سائن ورگو یعنی برج سنبلہ ہے اور آپ اپنی منتھلی ہوروسکوپ جاننے میں انٹرسٹڈ ہیں تو اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں۔ اس کے علاوہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ معزز ورگو خواتینوں حضرات، آپ کے لیے ذاتی طور پر جوپیٹر کا شرف جو کہ جون سے شروع ہے، آپ کی زندگی میں پرسنلی آپ کو گروتھ کی طرف لے کر جا رہا ہے۔ آپ ذہنی طور پر زیادہ بالغ ہو رہے ہیں، آپ کی نظر میں وسعت آ رہی ہے، آپ اپنے آپ کو زیادہ مضبوط ہوتا دیکھ رہے ہیں۔ جوپیٹر آپ میں نرم دلی اور خوش مزاجی دے رہا ہے اور قسمت کے حوالے سے اکتوبر کے ماہ میں خاصی پرلطف قسم کی
انرجی سے نوازے گا، یعنی آپ اپنی ذات کے حوالے سے ایسی اچیومنٹس حاصل کر سکتے ہیں جو آپ کی پرسنل لائف کے لیے بڑی اہم سمجھی جاتی ہیں۔ آپ کے ذائچے کے چوتھے گھر اور 8ویں گھر میں 2 سیارے 14 اکتوبر کے بعد سے پازیٹیو انرجیز دینا شروع کر دیں گے۔ اسپیشلی وینس 14 اکتوبر سے آپ کے ذائچے کے چوتھے گھر یعنی لیبرا زوڈک سائن میں اپنی طرفہ کی انرجیز میں چلا جائے گا، جسے آپ گھر سے خصوصی قسم کا لگاؤ محسوس کر سکتے ہیں۔ گھر کے افراد کے ساتھ یا خاندان کے لوگوں کے ساتھ آپ کا اچھا میل ملاپ ہو سکتا ہے۔ آپ خاندان کے لوگوں سے اچھے فائدے حاصل کر سکتے ہیں۔ ایسے افراد جو گھر کو خوبصورت بنانا چاہتے ہیں، گھر کی تزئین و آرائش کرنا چاہتے ہیں، گھر کی رینوویشن کرنا چاہتے ہیں، گھر میں کچھ اکھاڑ پچھاڑ کرنا چاہتے ہیں، یا تعمیری نوعیت کی یا کنسٹرکشن نوعیت کی کوئی تبدیلی کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کے لیے 14 اکتوبر کے بعد سے وینس آپ کو مکمل سپورٹ دیتا ہوا نظر آئے گا اور آپ کے لیے 7 انرجیز ہوں گی۔ وینس آپ کو وراثتی معاملات، خاندانی پراپرٹی، زمین و جائیداد، مکانات اور اس قسم کے تمام شعبہ جات کا تعلق آپ کی خاندانی زندگی سے ہے، آپ کی فیملی لائف سے ہے۔ ان میں آپ کو فتح یابی دلوائے گا، ان میں آپ کو آگے بڑھنے کے مواقع دے گا۔ آپ وینس کی مثبت انرجیز میں اپنے گھر میں اچھا ماحول دیکھ سکتے ہیں۔ گھر کے ماحول کو آپ زیادہ آسودہ، زیادہ پرلطف اور زیادہ گہما گہمی والا بنا سکتے ہیں۔ آپ کے گھر میں 14 اکتوبر کے بعد سے مہمانوں کا ایک تانتا بن سکتا ہے، یا آپ کے گھر میں کچھ ایسی ایکٹیویٹیز ہو سکتی ہیں جن میں آپ کو اپنے خاندان کے لوگوں سے ملنے ملانے کا موقع ملے۔ ایسے افراد جو والدین سے خصوصی قسم کے فوائد حاصل کرنا چاہتے ہیں، ایسے افراد جو والدین سے شکوہ کنار رہتے ہیں کہ آپ کے والدین، آپ کے پیرنٹس آپ پر توجہ نہیں دے رہے، تو 14 اکتوبر کے بعد سے آپ والدین کی توجہ کو حاصل کرنے میں کامیاب رہیں گے۔ والدین سے وفادات کا حصول، یا ایسی ورگو خواتین جو ہاؤس وائفز ہیں، آپ کے لیے بھی 14 اکتوبر کے بعد سے پازیٹیو انرجیز ہوں گی۔ آپ اپنے گھر، خاندان یا سسرالی زندگی میں زیادہ امپورٹنس اختیار کر سکتی ہیں۔ آپ کو عزت اور مقام و مرتبہ مل سکتا ہے، آپ کو ایسی پوزیشن مل سکتی ہے جو آپ کے لیے قابل عزت ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ 14 اکتوبر کو پلوٹو کی رجت برج دل میں ختم ہونے جا رہی ہے، جس سے سسرالی زندگی میں اختلافات، تنازعات اور مسائل کا خاتمہ ہوگا۔ ہسبینڈ یا وائف کے ریلیٹیو سے، والدین سے یا بہن بھائیوں سے کوئی تنازع ہے یا کوئی ڈفرینسز ہیں، کوئی لڑائی کا ماحول ہے، تو ان تمام صورتحال سے آپ کو نجات مل سکتی ہے۔ آپ اپنی سسرالی زندگی میں اپنی ایبیلیٹیز کا لوہا منوا سکتے ہیں، اور سسرالی زندگی میں آپ کو تعمیری نوعیت کی تبدیلیاں کرنے کا موقع ملے گا۔ ایسے تمام خواتین و حضرات جن کے لائف پارٹنر کے ساتھ کوئی مالی معاملات چل رہے ہیں، مالی گروتھ میں روپے پیسے کے حوالے سے ڈاؤن فال چل رہا ہے، تو 14 اکتوبر کے بعد سے اس سچویشن سے بھی نجات حاصل ہوگی۔ یکدم اچانک سے کچھ ایسی تبدیلیاں آ سکتی ہیں جو آپ کے لائف پارٹنر کے مالی ایسٹس میں اضافے کا باعث بنے گا، اور الٹیمیٹلی آپ کو بھی اس سے بہت زیادہ فائدہ مل سکتا ہے۔ اس ماہ میں آپ کا خاندان، آپ کا گھر، آپ کی اولاد، آپ کے والدین، یہ سب سیکٹر آپ کی توجہ کا مرکز رہیں گے۔ ایسے افراد جو صاحب اولاد ہیں، جو شادی شدہ ہیں اور ان کی اولاد ہے، تو آپ کو 6 سے 29 اکتوبر تک مرکری کا اوج ملے گا۔ مرکری کا اوج برج عقرب میں، یعنی آپ کے ذائچے کے 5ویں گھر میں ہوگا، جس سے واضح اشارہ ملتا ہے کہ اولاد کے حوالے سے آپ خاصے مثبت اقدامات کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ اولاد کی تعلیم و تربیت، ان کے کیریئر اور فیوچر کے حوالے سے اقدامات کرنے، اسپیشلی آپ کی اولاد کی زندگی میں کوئی سفر آ سکتا ہے۔ 6 سے 29 اکتوبر تک مرکری کے اوج کے ساتھ ساتھ آپ کو مارس کی انرجیز بھی ملیں گی۔ اس کے علاوہ 23 اکتوبر سے سورج بھی اپنے حدود کو ختم کر کے اسکارپیو زوڈک سائن میں بہتر حالت میں ہوگا، جس سے یہ واضح اشارہ ملتا ہے کہ آپ کو اولاد کی طرف سے خوشیاں مل سکتی ہیں۔ آپ کو اولاد کے ساتھ موافقت پیدا کرنے، ان کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنے، ان کے ساتھ زندگی کی انٹرٹینمنٹ اور تفریحات حاصل کرنے کا موقع ملے گا۔ اولاد کے ساتھ آپ کا کوئی قریبی سفر بھی ہو سکتا ہے، اور آپ کی اولاد کی شادی، بیاہ، منگنی وغیرہ کے حوالے سے اکتوبر کے ماہ میں آپ کو خاصی قسم کی اچھی سپورٹیو انرجیز ملتی رہیں گی۔ البتہ آپ کو روحانی طور پر تھوڑی ڈسٹربنس مل سکتی ہے، آپ کی دنیا پرستی میں اضافہ آ سکتا ہے، آپ کے اندر کچھ اندیشے وغیرہ بھی جنم لے سکتے ہیں، آپ کی دنیا پرستی بڑھ سکتی ہے، آپ کی ازدواجی زندگی، محبت اور لو لائف کا گھر، اس کے علاوہ آپ کی سوشل زندگی، آپ کے کیریئر اور آپ کے پروفیشنل لائف کا گھر خالی رہیں گے، جس سے محبت یا ازدواجی زندگی میں یا آپ کی پروفیشنل لائف یا نوکری کے حوالے سے ہو سکتا ہے چیزیں جیسے پہلے چلتی رہی ہیں،
पैसे ही चलती रहें। दौलत के हवाले से भी हो सकता है आपको कुछ बड़ा चेंज ना देखने को मिले, लेकिन जुपिटर का शर्फ इस बात को इंडिकेट करता है कि आपका लाइफ स्टैंडर्ड बुलंद होगा, आपका मेयार ज़िंदगी बेहतर होगा। आपको अपनी ज़िंदगी में अपनी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए बहुत थोड़ी एफर्ट्स करके ज़्यादा फ़ायदा मिल सकता है। जुपिटर जो कि बज़ारते खुद दौलत, सुकून और खुशहाली का सियारा है, आपको आपके ज़ायचे के पहले घर में मौजूद होते हुए इस बात को ज़ाहिर कर रहा है कि आपकी ज़िंदगी में हालात वाक़यात में जितना भी बदलाव आया, लेकिन अल्टीमेटली आपको बड़े फ़ायदे मिलते रहेंगे। अलबत्ता बैरून मुल्क सफ़र के हवाले से आपके किसी मजहबी सफ़र या इसके साथ साथ आपकी सियासी ज़िंदगी के हवाले से ये माह थोड़ा तवज्जो का तालिब रहेगा। नेपच्यून और ज़ोहल की रुज्जत इस हवाले से रुकावटें, ताख़ीर और इर्तबा पेश कर सकती हैं। ऐसे अफराद जो किस्मत आजमाई के शौकीन हैं, आपको अपनी किस्मत आजमाई के मामलात में जल्दबाजी से गुरेज करना होगा। आप इसके अलावा दूसरों पर एतमाद करते हुए अपनी आँखों और दिल दिमाग को खुला रखें। ख़ुसूसी तौर पर अगर आप सफरी हवाले से यानी किसी बैरून मुल्क सफ़र करने के हवाले से वीज़े या इस किस्म के प्रोसेस में हैं तो आपको खासा मुतवज्जो रहकर मामलात को आगे बढ़ाना होगा। आपको धोखा दही वगैरह का भी ख़तरा हो सकता है। आपको मालूम होना चाहिए, इंसान की ज़िंदगी में जब तक मुखलिस दोस्त या ऐसे लोग ना हो जो आपके दर्द को महसूस कर सकें, इंसान की ज़िंदगी में मुसलसल रुकावटें और परेशानियां आती रहती हैं। ऐसे अफराद जिनके साथ अच्छे दोस्त होते हैं, चाहे वो तादाद में ज़्यादा ना हो, सिर्फ एक ही हों, तो वो लोग ज़्यादा बेहतर अंदाज में अपनी ज़िंदगी को गुजारते हैं। आपको मालूम होना चाहिए, ये ज़माना जिसमें हम रह रहे हैं फितनों से भरपूर है। इस दौर में हर इंसान की ज़िंदगी में कुछ ऐसे मामलात चल रहे हैं कि जो वो ना किसी को बता सकता है कि ना ही किसी से उस बारे में मशवरा ले सकता है। लेकिन ऐसे लोग जिनकी ज़िंदगी में कुछ ऐसे मुखलिस लोग हैं, उनके लिए कुछ ना कुछ आसानी बनी रहती है। आपको चाहिए कि लोगों के इंतखाब में मोहतात रहें और ऐसे लोगों का इंतखाब करें जो आपके जैसे हों, जिनके ख्यालात आपसे मिलते जुलते हों, या ऐसे लोग जो आपसे दिली तौर पर वाबस्ता हों। अपना और अपने साथ के लोगों का भरपूर ख्याल रखें। खुदा आपका हामी और नासिर हो। लिब्रा ज़ोडिक साइन यानी बुर्ज मेज़ान से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीनों हज़रात के लिए अक्टूबर 2025 कैसा रहेगा? इस माह में आपकी ज़िंदगी के किन किन शोबा-ए-जात में आप अच्छी परफॉर्मेंस दिखा सकते हैं? आपको किन मामलाते ज़िंदगी में तरक्की मिल सकती है? आपकी ज़िंदगी के कौन से शोबा-ए-जात फ्लरिश करेंगे? कौन से प्लैनेट्स की पॉजिटिव एनर्जीज आपके लिए मुस्बत खबरों का बाइस बन सकती हैं? आपको कैसे मौके मिलने वाले हैं? और अक्टूबर के माह में आपके लिए कैसा बदलाव आ सकता है? अगर आपका ज़ोडिक साइन लिब्रा यानी बुर्ज मेज़ान है और आप अपनी मंथली हॉरोस्कोप जानने में इंटरेस्टेड हैं, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। इसके अलावा अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मोजिस लिब्रा ख़वातीनों हज़रात, आपके लिए ज़ाती तौर पर जुपिटर का शर्फ जो कि जून से शुरू है, आपकी ज़िंदगी में पर्सनली आपको ग्रोथ की तरफ लेकर जा रहा है। आप ज़हनी तौर पर ज़्यादा बालिग हो रहे हैं, आपकी नज़र में वुसअत आ रही है, आप अपने आप को ज़्यादा मजबूत होता देख रहे हैं। जुपिटर आप में नरम दिली और खुश मिजाजी दे रहा है और किस्मत के हवाले से अक्टूबर के माह में खासी पुरलुफ्त किस्म की एनर्जी से नवाजेगा। यानी आप अपनी ज़ात के हवाले से ऐसी अचीवमेंट्स हासिल कर सकते हैं जो आपकी पर्सनल लाइफ के लिए बड़ी अहम समझी जाती हैं। आपके ज़ायचे के चौथे घर और 8वें घर में दो सियारे 14 अक्टूबर के बाद से पॉजिटिव एनर्जीज देना शुरू कर देंगे। स्पेशली वीनस 14 अक्टूबर से आपके ज़ायचे के चौथे घर यानी लिब्रा ज़ोडिक साइन में अपनी तुरफा की एनर्जीज में चला जाएगा, जिससे आप घर से खसूसी किस्म का लगाव महसूस कर सकते हैं। घर के अफराद के साथ या ख़ानदान के लोगों के साथ आपका अच्छा मेल मिलाप हो सकता है। आप ख़ानदान के लोगों से अच्छे फ़ायदे हासिल कर सकते हैं। ऐसे अफराद जो घर को खूबसूरत बनाना चाहते हैं, घर की तज़ीन व आराइश करना चाहते हैं, घर की रेनोवेशन करना चाहते हैं, घर में कुछ उखाड़ पिछाड़ करना चाहते हैं, या तामीरी नौयत की या कंस्ट्रक्शन नौयत की कोई तब्दीली करना चाहते हैं, तो आपके लिए 14 अक्टूबर के बाद से वीनस आपको मुकम्मल सपोर्ट देता हुआ नजर आएगा और आपके लिए 7 एनर्जीज होंगी। वीनस आपको विरासती मामलात, ख़ानदानी प्रॉपर्टी, ज़मीनों जायदाद, मकानात और इस किस्म के तमाम शोबा-ए-जात का ताल्लुक़ आपकी ख़ानदानी ज़िंदगी से है, आपकी फैमिली लाइफ से है।
ان میں آپ کو فتح یابی دلوائے گا، ان میں آپ کو آگے بڑھنے کے مواقع دے گا۔ آپ وینس کی مثبت انرجیز میں اپنے گھر میں اچھا ماحول دیکھ سکتے ہیں۔ گھر کے ماحول کو آپ زیادہ آسودہ، زیادہ پرلطف اور زیادہ گہما گہمی والا بنا سکتے ہیں۔ آپ کے گھر میں 14 اکتوبر کے بعد سے مہمانوں کا ایک تانتا بن سکتا ہے، یا آپ کے گھر میں کچھ ایسی ایکٹیویٹیز ہو سکتی ہیں جن میں آپ کو اپنے خاندان کے لوگوں سے ملنے ملانے کا موقع ملے۔ ایسے افراد جو والدین سے خصوصی قسم کے فوائد حاصل کرنا چاہتے ہیں، ایسے افراد جو والدین سے شکوہ کنار رہتے ہیں کہ آپ کے والدین، آپ کے پیرنٹس آپ پر توجہ نہیں دے رہے، تو 14 اکتوبر کے بعد سے آپ والدین کی توجہ کو حاصل کرنے میں کامیاب رہیں گے۔ والدین سے وفادات کا حصول، یا ایسی لبرا خواتین جو ہاؤس وائفز ہیں، آپ کے لیے بھی 14 اکتوبر کے بعد سے پازیٹیو انرجیز ہوں گی۔ آپ اپنے گھر، خاندان یا سسرالی زندگی میں زیادہ امپورٹنس اختیار کر سکتی ہیں۔ آپ کو عزت اور مقام و مرتبہ مل سکتا ہے، آپ کو ایسی پوزیشن مل سکتی ہے جو آپ کے لیے قابل عزت ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ 14 اکتوبر کو پلوٹو کی رجت برج دل میں ختم ہونے جا رہی ہے، جس سے سسرالی زندگی میں اختلافات، تنازعات اور مسائل کا خاتمہ ہوگا۔ ہسبینڈ یا وائف کے ریلیٹیو سے، والدین سے یا بہن بھائیوں سے کوئی تنازع ہے یا کوئی ڈفرینسز ہیں، کوئی لڑائی کا ماحول ہے، تو ان تمام صورتحال سے آپ کو نجات مل سکتی ہے۔ آپ اپنی سسرالی زندگی میں اپنی ایبیلیٹیز کا لوہا منوا سکتے ہیں، اور سسرالی زندگی میں آپ کو تعمیری نوعیت کی تبدیلیاں کرنے کا موقع ملے گا۔ ایسے تمام خواتین و حضرات جن کے لائف پارٹنر کے ساتھ کوئی مالی معاملات چل رہے ہیں، مالی گروتھ میں روپے پیسے کے حوالے سے ڈاؤن فال چل رہا ہے، تو 14 اکتوبر کے بعد سے اس سچویشن سے بھی نجات حاصل ہوگی۔ یکدم اچانک سے کچھ ایسی تبدیلیاں آ سکتی ہیں جو آپ کے لائف پارٹنر کے مالی ایسٹس میں اضافے کا باعث بنے گا، اور الٹیمیٹلی آپ کو بھی اس سے بہت زیادہ فائدہ مل سکتا ہے۔ اس ماہ میں آپ کا خاندان، آپ کا گھر، آپ کی اولاد، آپ کے والدین، یہ سب سیکٹر آپ کی توجہ کا مرکز رہیں گے۔ ایسے افراد جو صاحب اولاد ہیں، جو شادی شدہ ہیں اور ان کی اولاد ہے، تو آپ کو 6 سے 29 اکتوبر تک مرکری کا اوج ملے گا۔ مرکری کا اوج برج عقرب میں، یعنی آپ کے ذائچے کے 5ویں گھر میں ہوگا، جس سے واضح اشارہ ملتا ہے کہ اولاد کے حوالے سے آپ خاصے مثبت اقدامات کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ اولاد کی تعلیم و تربیت، ان کے کیریئر اور فیوچر کے حوالے سے اقدامات کرنے، اسپیشلی آپ کی اولاد کی زندگی میں کوئی سفر آ سکتا ہے۔ 6 سے 29 اکتوبر تک مرکری کے اوج کے ساتھ ساتھ آپ کو مارس کی انرجیز بھی ملیں گی۔ اس کے علاوہ 23 اکتوبر سے سورج بھی اپنے حدود کو ختم کر کے اسکارپیو زوڈک سائن میں بہتر حالت میں ہوگا، جس سے یہ واضح اشارہ ملتا ہے کہ آپ کو اولاد کی طرف سے خوشیاں مل سکتی ہیں۔ آپ کو اولاد کے ساتھ موافقت پیدا کرنے، ان کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنے، ان کے ساتھ زندگی کی انٹرٹینمنٹ اور تفریحات حاصل کرنے کا موقع ملے گا۔ اولاد کے ساتھ آپ کا کوئی قریبی سفر بھی ہو سکتا ہے، اور آپ کی اولاد کی شادی، بیاہ، منگنی وغیرہ کے حوالے سے اکتوبر کے ماہ میں آپ کو خاصی قسم کی اچھی سپورٹیو انرجیز ملتی رہیں گی۔ البتہ آپ کو روحانی طور پر تھوڑی ڈسٹربنس مل سکتی ہے، آپ کی دنیا پرستی میں اضافہ آ سکتا ہے، آپ کے اندر کچھ اندیشے وغیرہ بھی جنم لے سکتے ہیں، آپ کی دنیا پرستی بڑھ سکتی ہے، آپ کی ازدواجی زندگی، محبت اور لو لائف کا گھر، اس کے علاوہ آپ کی سوشل زندگی، آپ کے کیریئر اور آپ کے پروفیشنل لائف کا گھر خالی رہیں گے، جس سے محبت یا ازدواجی زندگی میں یا آپ کی پروفیشنل لائف یا نوکری کے حوالے سے ہو سکتا ہے چیزیں جیسے پہلے چلتی رہی ہیں ویسے ہی چلتی رہیں۔ دولت کے حوالے سے بھی ہو سکتا ہے آپ کو کچھ بڑا چینج نہ دیکھنے کو ملے، لیکن جوپیٹر کا شرف اس بات کو انڈیکیٹ کرتا ہے کہ آپ کا لائف سٹینڈرڈ بلند ہوگا، آپ کا معیار زندگی بہتر ہوگا، آپ کو اپنی زندگی میں اپنی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے بہت تھوڑی ایفرٹس کر کے زیادہ فائدہ مل سکتا ہے۔ جوپیٹر جو کہ بذات خود دولت، سکون اور خوشحالی کا سیارہ ہے، آپ کو آپ کے ذائچے کے پہلے گھر میں موجود ہوتے ہوئے اس بات کو ظاہر کر رہا ہے کہ آپ کی زندگی میں حالات، واقعات میں جتنا بھی بدلاؤ آیا، لیکن الٹیمیٹلی آپ کو بڑے فائدے ملتے رہیں گے۔ البتہ بیرون ملک سفر کے حوالے سے آپ کے کسی مذہبی سفر یا اس کے ساتھ ساتھ آپ کی سیاسی زندگی کے حوالے سے یہ ماہ تھوڑا توجہ کا طالب رہے گا۔ نیپچون اور زحل کی رجت اس حوالے سے رکاوٹیں، تاخیر اور ارتباط پیش کر سکتی ہیں۔ ایسے افراد جو قسمت آزمائی کے شوقین ہیں، آپ کو اپنی قسمت آزمائی کے معاملات میں جلد بازی سے گریز کرنا ہوگا۔ آپ اس کے علاوہ دوسروں پر اعتماد کرتے ہوئے اپنی آنکھوں اور دل دماغ کو کھلا رکھیں، خصوصی طور پر اگر آپ سفری حوالے سے
यानी किसी बैरून मुल्क सफ़र करने के हवाले से वीज़े या इस किस्म के प्रोसेस में हैं तो आपको खासा मुतवज्जो रहकर मामलात को आगे बढ़ाना होगा। आपको धोखाधड़ी वगैरह का भी ख़तरा हो सकता है। आपको मालूम होना चाहिए इंसान की ज़िंदगी में जब तक मुखलिस दोस्त या ऐसे लोग ना हो जो आपके दर्द को महसूस कर सकें, इंसान की ज़िंदगी में मुसलसल रुकावटें और परेशानियां आती रहती हैं। ऐसे अफराद जिनके साथ अच्छे दोस्त होते हैं, चाहे वो तादाद में ज़्यादा ना हो, सिर्फ एक ही हों, तो वो लोग ज़्यादा बेहतर अंदाज में अपनी ज़िंदगी को गुजारते हैं। आपको मालूम होना चाहिए ये ज़माना जिसमें हम रह रहे हैं फितनों से भरपूर है। इस दौर में हर इंसान की ज़िंदगी में कुछ ऐसे मामलात चल रहे हैं कि जो वो ना किसी को बता सकता है कि ना ही किसी से उस बारे में मशवरा ले सकता है। लेकिन ऐसे लोग जिनकी ज़िंदगी में कुछ ऐसे मुखलिस लोग हैं, उनके लिए कुछ ना कुछ आसानी बनी रहती है। आपको चाहिए कि लोगों के इंतखाब में मोहतात रहें और ऐसे लोगों का इंतखाब करें जो आपके जैसे हों, जिनके ख्यालात आपसे मिलते जुलते हों, या ऐसे लोग जो आपसे दिली तौर पर वाबस्ता हों। अपना और अपने साथ के लोगों का भरपूर ख्याल रखें। खुदा आपका हामी और नासिर हो। स्कॉर्पियो ज़ोडिक साइन यानी बुर्ज अकरब से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीनों हज़रात के लिए अक्टूबर 2025 कैसा रहेगा? इस माह में आपकी ज़िंदगी के किन किन शोबा-ए-जात में आप अच्छी परफॉर्मेंस दिखा सकते हैं? आपको किन मामलाते ज़िंदगी में तरक्की मिल सकती है? आपकी ज़िंदगी के कौन से शोबा-ए-जात फ्लरिश करेंगे? कौन से प्लैनेट्स की पॉजिटिव एनर्जीज आपके लिए मुस्बत खबरों का बाइस बन सकती हैं? आपको कैसे मौक़े मिलने वाले हैं और अक्टूबर के माह में आपके लिए कैसा बदलाव आ सकता है? अगर आपका ज़ोडिक साइन स्कॉर्पियो यानी बुर्ज अकरब है और आप अपनी मंथली हॉरोस्कोप जानने में इंटरेस्टेड हैं, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। इसके अलावा अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मौज़े स्कॉर्पियो ख़वातीनों हज़रात, आपके लिए ज़ाती तौर पर जुपिटर का शर्फ जो कि जून से शुरू है, आपकी ज़िंदगी में पर्सनली आपको ग्रोथ की तरफ लेकर जा रहा है। आप ज़हनी तौर पर ज़्यादा बालिग हो रहे हैं। आपकी नज़र में वुसअत आ रही है। आप अपने आप को ज़्यादा मजबूत होता देख रहे हैं। जुपिटर आप में नरम दिली और खुश मिजाजी दे रहा है और किस्मत के हवाले से अक्टूबर के माह में खासी पुरलुफ्त किस्म की एनर्जी से नवाजेगा। यानी आप अपनी ज़ात के हवाले से ऐसी अचीवमेंट्स हासिल कर सकते हैं जो आपकी पर्सनल लाइफ के लिए बड़ी अहम समझी जाती हैं। आपके जायचे के चौथे घर और 8वें घर में 2 सियारे 14 अक्टूबर के बाद से पॉजिटिव एनर्जीज देना शुरू कर देंगे। स्पेशली वीनस 14 अक्टूबर से आपके जायचे के चौथे घर यानी लिब्रा ज़ोडिक साइन में अपनी तुरफा की एनर्जीज में चला जाएगा, जिससे आप घर से खसूसी किस्म का लगाव महसूस कर सकते हैं। घर के अफराद के साथ या ख़ानदान के लोगों के साथ आपका अच्छा मेल मिलाप हो सकता है। आप ख़ानदान के लोगों से अच्छे फ़ायदे हासिल कर सकते हैं। ऐसे अफराद जो घर को खूबसूरत बनाना चाहते हैं, घर की तज़ीन व आराइश करना चाहते हैं, घर की रेनोवेशन करना चाहते हैं, घर में कुछ उखाड़ पिछाड़ करना चाहते हैं, या तामीरी नौयत की या कंस्ट्रक्शन नौयत की कोई तब्दीली करना चाहते हैं, तो आपके लिए 14 अक्टूबर के बाद से वीनस आपको मुकम्मल सपोर्ट देता हुआ नजर आएगा और आपके लिए 7 एनर्जीज होंगी। वीनस आपको विरासती मामलात, ख़ानदानी प्रॉपर्टी, ज़मीनों जायदाद, मकानात और इस किस्म के तमाम शोबा-ए-जात का ताल्लुक़ आपकी ख़ानदानी ज़िंदगी से है, आपकी फैमिली लाइफ से है। उनमें आपको फतह याबी दिलवाएगा, उनमें आपको आगे बढ़ने के मौके देगा। आप वीनस की मुस्बत एनर्जीज में अपने घर में अच्छा माहौल देख सकते हैं। घर के माहौल को आप ज़्यादा आसूदा, ज़्यादा पुरलुफ्त और ज़्यादा गहमा गहमी वाला बना सकते हैं। आपके घर में 14 अक्टूबर के बाद से मेहमानों का एक तांता बन सकता है, या आपके घर में कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ हो सकती हैं जिनमें आपको अपने ख़ानदान के लोगों से मिलने मिलाने का मौका मिले। ऐसे अफराद जो वालदैन से खसूसी किस्म के फ़वाइद हासिल करना चाहते हैं, ऐसे अफराद जो वालदैन से शिकवा कुनार रहते हैं कि आपके वालदैन, आपके पेरेंट्स आप पर तवज्जो नहीं दे रहे, तो 14 अक्टूबर के बाद से आप वालदैन की तवज्जो को हासिल करने में कामयाब रहेंगे। वालदैन से वफादात का हसूल, या ऐसी स्कॉर्पियो ख़वातीन जो हाउस वाइफ्स हैं, आपके लिए भी 14 अक्टूबर के बाद से पॉजिटिव एनर्जीज होंगी। आप अपने घर, ख़ानदान या ससुराली ज़िंदगी में ज़्यादा इंपॉर्टेंस इख्तियार कर सकती हैं। आपको इज़्ज़त और मकाम व मर्तबा मिल सकता है। आपको ऐसी पोजीशन मिल सकती है जो आपके लिए काबिल इज़्ज़त हो।
इसके साथ साथ 14 अक्टूबर को प्लूटो की रुजत बुर्ज दल में ख़त्म होने जा रही है, जिससे ससुराली ज़िंदगी में इख्तलाफात, तनाज़ात और मसाइल का खात्मा होगा। हस्बैंड या वाइफ के रिलेटिव से, वालदैन से या बहन भाइयों से कोई तनाज़ा है या कोई डिफरेंसेस हैं, कोई लड़ाई का माहौल है, तो इन तमाम सूरत हाल से आपको निजात मिल सकती है। आप अपनी ससुराली ज़िंदगी में अपनी एबिलिटीज़ का लोहा मनवा सकते हैं और ससुराली ज़िंदगी में आपको तामीरी नौयत की तब्दीलियाँ करने का मौका मिलेगा। ऐसे तमाम ख़वातीनों हज़रात जिनके लाइफ पार्टनर के साथ कोई माली मामलात चल रहे हैं, माली ग्रोथ में रुपए पैसे के हवाले से डाउनफॉल चल रहा है, तो 14 अक्टूबर के बाद से इस सिचुएशन से भी निजात हासिल होगी। यकदम अचानक से कुछ ऐसी तब्दीलियाँ आ सकती हैं जो आपके लाइफ पार्टनर के माली एसेट्स में इजाफे का बाइस बनेगा और अल्टीमेटली आपको भी उससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिल सकता है। इस माह में आपका ख़ानदान, आपका घर, आपकी औलाद, आपके वालिदैन, ये सब सेक्टर आपकी तवज्जो का मरकज़ रहेंगे। ऐसे अफराद जो साहिब औलाद हैं, जो शादीशुदा हैं और उनकी औलाद है, तो आपको 6 से 29 अक्टूबर तक मरकरी का औज मिलेगा। मरकरी का औज बुर्ज अकरब में यानी आपके जायचे के 5वें घर में होगा, जिससे वाज़ेह इशारा मिलता है कि औलाद के हवाले से आप खासे मुस्बत इक़दामात करते हुए नज़र आ सकते हैं। औलाद की तालीम और तरबियत, उनके कैरियर और फ्यूचर के हवाले से इक़दामात करने, स्पेशली आपकी औलाद की ज़िंदगी में कोई सफ़र आ सकता है। 6 से 29 अक्टूबर तक मरकरी के ओज के साथ साथ आपको मार्स की एनर्जीज भी मिलेंगी। इसके अलावा 23 अक्टूबर से सूरज भी अपने हदूद को ख़त्म करके स्कॉर्पियो ज़ोडिक साइन में बेहतर हालत में होगा, जिससे ये वाज़ेह इशारा मिलता है कि आपको औलाद की तरफ से खुशियाँ मिल सकती हैं। आपको औलाद के साथ मुवाफ़क़त पैदा करने, उनके साथ टाइम स्पेंड करने, उनके साथ ज़िंदगी की एंटरटेनमेंट और तफरीहात हासिल करने का मौका मिलेगा। औलाद के साथ आपका कोई करीबी सफ़र भी हो सकता है और आपकी औलाद की शादी, ब्याह, मंगनी वगैरह के हवाले से अक्टूबर के माह में आपको खासी किस्म की अच्छी सपोर्टिव एनर्जीज मिलती रहेंगी। अलबत्ता आपको रूहानी तौर पर थोड़ी डिस्टर्बेंस मिल सकती है। आपकी दुनिया परस्ती में इजाफा आ सकता है। आपके अंदर कुछ अंदेशे वगैरह भी जन्म ले सकते हैं। आपकी दुनिया परस्ती बढ़ सकती है। आपकी इज़्दवाजी ज़िंदगी, मोहब्बत और लव लाइफ का घर, इसके अलावा आपकी सोशल ज़िंदगी, आपके कैरियर और आपके प्रोफेशनल लाइफ का घर खाली रहेंगे, जिसे मोहब्बत या इज़्दवाजी ज़िंदगी में या आपकी प्रोफेशनल लाइफ या नौकरी के हवाले से हो सकता है चीज़ें जैसे पहले चलती रही हैं वैसे ही चलती रहें। दौलत के हवाले से भी हो सकता है आपको कुछ बड़ा चेंज ना देखने को मिले, लेकिन जुपिटर का शर्फ इस बात को इंडिकेट करता है कि आपका लाइफ स्टैंडर्ड बुलंद होगा, आपका मेयार ज़िंदगी बेहतर होगा। आपको अपनी ज़िंदगी में अपनी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए बहुत थोड़ी एफर्ट्स करके ज़्यादा फ़ायदा मिल सकता है। जुपिटर, जो कि बज़ारते खुद दौलत, सुकून और खुशहाली का स्यारा है, आपको आपके जायचे के पहले घर में मौजूद होते हुए इस बात को जाहिर कर रहा है कि आपकी ज़िंदगी में हालात, वाक़यात में जितना भी बदलाव आया, लेकिन अल्टीमेटली आपको बड़े फ़ायदे मिलते रहेंगे। अलबत्ता बैरून मुल्क सफ़र के हवाले से आपके किसी मजहबी सफ़र या इसके साथ साथ आपकी सियासी ज़िंदगी के हवाले से ये माह थोड़ा तवज्जो का तालिब रहेगा। नेपच्यून और ज़ोहल की रुजत इस हवाले से रुकावटें, ताख़ीर और इर्तबा पेश कर सकती हैं। ऐसे अफराद जो किस्मत आजमाई के शौकीन हैं, आपको अपनी किस्मत आजमाई के मामलात में जल्दबाजी से गुरेज करना होगा। आप इसके अलावा दूसरों पर एतमाद करते हुए अपनी आँखों और दिल दिमाग को खुला रखें। ख़ुसूसी तौर पर अगर आप सफ़री हवाले से यानी किसी बैरून मुल्क सफ़र करने के हवाले से वीज़े या इस किस्म के प्रोसेस में हैं, तो आपको खासा मुतवज्जो रहकर मामलात को आगे बढ़ाना होगा। आपको धोखाधड़ी वगैरह का भी ख़तरा हो सकता है। आपको मालूम होना चाहिए, इंसान की ज़िंदगी में जब तक मुखलिस दोस्त या ऐसे लोग ना हो जो आपके दर्द को महसूस कर सकें, इंसान की ज़िंदगी में मुसलसल रुकावटें और परेशानियां आती रहती हैं। ऐसे अफराद जिनके साथ अच्छे दोस्त होते हैं, चाहे वो तादाद में ज़्यादा ना हो, सिर्फ एक ही हों, तो वो लोग ज़्यादा बेहतर अंदाज में अपनी ज़िंदगी को गुजारते हैं। आपको मालूम होना चाहिए, ये ज़माना जिसमें हम रह रहे हैं फितनों से भरपूर है। इस दौर में हर इंसान की ज़िंदगी में कुछ ऐसे मामलात चल रहे हैं कि जो वो ना किसी को बता सकता है कि ना ही किसी से उस बारे में मशवरा ले सकता है। लेकिन ऐसे लोग जिनकी ज़िंदगी में कुछ ऐसे मुखलिस लोग हैं, उनके लिए कुछ ना कुछ आसानी बनी रहती है। आपको चाहिए कि लोगों के इंतखाब में मोहतात रहें और ऐसे लोगों का इंतखाब करें जो आपके जैसे हों, जिनके ख्यालात आपसे मिलते जुलते हों, या ऐसे लोग जो आपसे दिली तौर पर वाबस्ता हों।
अपना और अपने साथ के लोगों का भरपूर ख्याल रखें। खुदा आपका हामी और नासिर हो। सेजिटेरियस ज़ोडिएक साइन यानी बुर्ज कौस से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीनों हज़रात के लिए अक्टूबर 2025 कैसा रहेगा? इस माह में आपकी ज़िंदगी के किन किन शोबा-ए-जात में आप अच्छी परफॉर्मेंस दिखा सकते हैं? आपको किन मामलाते ज़िंदगी में तरक्की मिल सकती है? आपकी ज़िंदगी के कौन से शोबा-ए-जात फ्लरिश करेंगे? कौन से प्लैनेट्स की पॉजिटिव एनर्जीज आपके लिए मुस्बत खबरों का बाइस बन सकती हैं? आपको कैसे मौके मिलने वाले हैं? और अक्टूबर के माह में आपके लिए कैसा बदलाव आ सकता है? अगर आपका ज़ोडिएक साइन सेजिटेरियस यानी बुर्ज कौस है और आप अपनी मंथली हॉरोस्कोप जानने में इंटरेस्टेड हैं तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। इसके अलावा अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मोज़ेस सेजिटेरियस ख़वातीनों हज़रात, आपके लिए ज़ाती तौर पर जुपिटर का शर्फ जो कि जून से शुरू है आपकी ज़िंदगी में पर्सनली आपको ग्रोथ की तरफ लेकर जा रहा है। आप ज़हनी तौर पर ज़्यादा बालिग हो रहे हैं, आपकी नज़र में वुसअत आ रही है, आप अपने आप को ज़्यादा मजबूत होता देख रहे हैं। जुपिटर आप में नरम दिली और खुश मिजाजी दे रहा है और किस्मत के हवाले से अक्टूबर के माह में खासी पुरलुफ्त किस्म की एनर्जी से नवाजेगा, यानी आप अपनी ज़ात के हवाले से ऐसी अचीवमेंट्स हासिल कर सकते हैं जो आपकी पर्सनल लाइफ के लिए बड़ी अहम समझी जाती हैं। आपके जायचे के चौथे घर और 8वें घर में 2 सितारे 14 अक्टूबर के बाद से पॉजिटिव एनर्जीज देना शुरू कर देंगे। स्पेशली वीनस 14 अक्टूबर से आपके जायचे के चौथे घर यानी लिब्रा ज़ोडिएक साइन में अपनी तुरफा की एनर्जीज में चला जाएगा, जिससे आप घर से खसूसी किस्म का लगाव महसूस कर सकते हैं। घर के अफराद के साथ या ख़ानदान के लोगों के साथ आपका अच्छा मेल मिलाप हो सकता है। आप ख़ानदान के लोगों से अच्छे फ़ायदे हासिल कर सकते हैं। ऐसे अफराद जो घर को खूबसूरत बनाना चाहते हैं, घर की तज़ीन व आराइश करना चाहते हैं, घर की रेनोवेशन करना चाहते हैं, घर में कुछ उखाड़ पिछाड़ करना चाहते हैं या तामीरी नौयत की या कंस्ट्रक्शन नौयत की कोई तब्दीली करना चाहते हैं, तो आपके लिए 14 अक्टूबर के बाद से वीनस आपको मुकम्मल सपोर्ट देता हुआ नजर आएगा और आपके लिए 7 एनर्जीज होंगी। वीनस आपको विरासती मामलात, ख़ानदानी प्रॉपर्टी, ज़मीनों जायदाद, मकानात और इस किस्म के तमाम शोबा-ए-जात का ताल्लुक़ आपकी ख़ानदानी ज़िंदगी से है, आपकी फैमिली लाइफ से है। उनमें आपको फतह याबी दिलवाएगा, उनमें आपको आगे बढ़ने के मौके देगा। आप वीनस की मुस्बत एनर्जीज में अपने घर में अच्छा माहौल देख सकते हैं। घर के माहौल को आप ज़्यादा आसूदा, ज़्यादा पुरलुफ्त और ज़्यादा गहमा गहमी वाला बना सकते हैं। आपके घर में 14 अक्टूबर के बाद से मेहमानों का एक तांता बन सकता है या आपके घर में कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ हो सकती हैं जिनमें आपको अपने ख़ानदान के लोगों से मिलने मिलाने का मौका मिले। ऐसे अफराद जो वालदैन से खसूसी किस्म के फ़वाइद हासिल करना चाहते हैं, ऐसे अफराद जो वालदैन से शिकवा कुनार रहते हैं कि आपके वालदैन, आपके पेरेंट्स आप पर तवज्जो नहीं दे रहे, तो 14 अक्टूबर के बाद से आप वालदैन की तवज्जो को हासिल करने में कामयाब रहेंगे। वालदैन से वफादात का हसूल या ऐसी सेजिटेरियस ख़वातीन जो हाउस वाइफ्स हैं, आपके लिए भी 14 अक्टूबर के बाद से पॉजिटिव एनर्जीज होंगी। आप अपने घर, ख़ानदान या ससुराली ज़िंदगी में ज़्यादा इंपॉर्टेंस इख्तियार कर सकती हैं। आपको इज़्ज़त और मकाम व मर्तबा मिल सकता है, आपको ऐसी पोजीशन मिल सकती है जो आपके लिए काबिल इज़्ज़त हो। इसके साथ साथ 14 अक्टूबर को प्लूटो की रुजत बुर्ज दल में ख़त्म होने जा रही है, जिससे ससुराली ज़िंदगी में इख्तलाफात, तनाज़ात और मसाइल का खात्मा होगा। हस्बैंड या वाइफ के रिलेटिव से, वालदैन से या बहन भाइयों से कोई तनाज़ा है या कोई डिफरेंसेस हैं, कोई लड़ाई का माहौल है, तो इन तमाम सूरत हाल से आपको निजात मिल सकती है। आप अपनी ससुराली ज़िंदगी में अपनी एबिलिटीज़ का लोहा मनवा सकते हैं और ससुराली ज़िंदगी में आपको तामीरी नौयत की तब्दीलियाँ करने का मौका मिलेगा। ऐसे तमाम ख़वातीनों हज़रात जिनके लाइफ पार्टनर के साथ कोई माली मामलात चल रहे हैं, माली ग्रोथ में रुपए पैसे के हवाले से डाउनफॉल चल रहा है, तो 14 अक्टूबर के बाद से इस सिचुएशन से भी निजात हासिल होगी। यकदम अचानक से कुछ ऐसी तब्दीलियाँ आ सकती हैं जो आपके लाइफ पार्टनर के माली एसेट्स में इजाफे का बाइस बनेगा और अल्टीमेटली आपको भी उससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिल सकता है। इस माह में आपका ख़ानदान, आपका घर, आपकी औलाद, आपके वालदैन, ये सब सेक्टर आपकी तवज्जो का मरकज़ रहेंगे। ऐसे अफराद जो साहिब औलाद हैं, जो शादीशुदा हैं और उनकी औलाद है, तो आपको 6 से 29 अक्टूबर तक मरकरी का औज मिलेगा। मरकरी का औज बुर्ज अकरब में यानी आपके जायचे के 5वें घर में होगा, जिससे वाज़ेह इशारा मिलता है कि औलाद के हवाले से
آپ خاصے مثبت اقدامات کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ اولاد کی تعلیم و تربیت، ان کے کیریئر اور فیوچر کے حوالے سے اقدامات کرنے، اسپیشلی آپ کی اولاد کی زندگی میں کوئی سفر آ سکتا ہے۔ 6 سے 29 اکتوبر تک مرکری کے اوج کے ساتھ ساتھ آپ کو مارس کی انرجیز بھی ملیں گی۔ اس کے علاوہ 23 اکتوبر سے سورج بھی اپنے حدود کو ختم کر کے اسکارپیو زوڈک سائن میں بہتر حالت میں ہوگا، جس سے یہ واضح اشارہ ملتا ہے کہ آپ کو اولاد کی طرف سے خوشیاں مل سکتی ہیں۔ آپ کو اولاد کے ساتھ موافقت پیدا کرنے، ان کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنے، ان کے ساتھ زندگی کی انٹرٹینمنٹ اور تفریحات حاصل کرنے کا موقع ملے گا۔ اولاد کے ساتھ آپ کا کوئی قریبی سفر بھی ہو سکتا ہے، اور آپ کی اولاد کی شادی، بیاہ، منگنی وغیرہ کے حوالے سے اکتوبر کے ماہ میں آپ کو خاصی قسم کی اچھی سپورٹیو انرجیز ملتی رہیں گی۔ البتہ آپ کو روحانی طور پر تھوڑی ڈسٹربنس مل سکتی ہے، آپ کی دنیا پرستی میں اضافہ آ سکتا ہے، آپ کے اندر کچھ اندیشے وغیرہ بھی جنم لے سکتے ہیں، آپ کی دنیا پرستی بڑھ سکتی ہے، آپ کی ازدواجی زندگی، محبت اور لو لائف کا گھر، اس کے علاوہ آپ کی سوشل زندگی، آپ کے کیریئر اور آپ کے پروفیشنل لائف کا گھر خالی رہیں گے، جس سے محبت یا ازدواجی زندگی میں یا آپ کی پروفیشنل لائف یا نوکری کے حوالے سے ہو سکتا ہے چیزیں جیسے پہلے چلتی رہی ہیں ویسے ہی چلتی رہیں۔ دولت کے حوالے سے بھی ہو سکتا ہے آپ کو کچھ بڑا چینج نہ دیکھنے کو ملے، لیکن جوپیٹر کا شرف اس بات کو انڈیکیٹ کرتا ہے کہ آپ کا لائف سٹینڈرڈ بلند ہوگا، آپ کا معیار زندگی بہتر ہوگا، آپ کو اپنی زندگی میں اپنی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے بہت تھوڑی ایفرٹس کر کے زیادہ فائدہ مل سکتا ہے۔ جوپیٹر جو کہ بذات خود دولت، سکون اور خوشحالی کا سیارہ ہے، آپ کو آپ کے ذائچے کے پہلے گھر میں موجود ہوتے ہوئے اس بات کو ظاہر کر رہا ہے کہ آپ کی زندگی میں حالات، واقعات میں جتنا بھی بدلاؤ آیا، لیکن الٹیمیٹلی آپ کو بڑے فائدے ملتے رہیں گے۔ البتہ بیرون ملک سفر کے حوالے سے آپ کے کسی مذہبی سفر یا اس کے ساتھ ساتھ آپ کی سیاسی زندگی کے حوالے سے یہ ماہ تھوڑا توجہ کا طالب رہے گا۔ نیپچون اور زحل کی رجت اس حوالے سے رکاوٹیں، تاخیر اور ارتباط پیش کر سکتی ہیں۔ ایسے افراد جو قسمت آزمائی کے شوقین ہیں، آپ کو اپنی قسمت آزمائی کے معاملات میں جلد بازی سے گریز کرنا ہوگا۔ آپ اس کے علاوہ دوسروں پر اعتماد کرتے ہوئے اپنی آنکھوں اور دل دماغ کو کھلا رکھیں، خصوصی طور پر اگر آپ سفری حوالے سے یعنی کسی بیرون ملک سفر کرنے کے حوالے سے ویزے یا اس قسم کے پروسیس میں ہیں تو آپ کو خاصا متوجہ رہ کر معاملات کو آگے بڑھانا ہوگا۔ آپ کو دھوکہ دہی وغیرہ کا بھی خطرہ ہو سکتا ہے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے انسان کی زندگی میں جب تک مخلص دوست یا ایسے لوگ نہ ہو جو آپ کے درد کو محسوس کر سکیں، انسان کی زندگی میں مسلسل رکاوٹیں اور پریشانیاں آتی رہتی ہیں۔ ایسے افراد جن کے ساتھ اچھے دوست ہوتے ہیں، چاہے وہ تعداد میں زیادہ نہ ہوں، صرف ایک ہی ہوں، تو وہ لوگ زیادہ بہتر انداز میں اپنی زندگی کو گزارتے ہیں۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے یہ زمانہ جس میں ہم رہ رہے ہیں فتنوں سے بھرپور ہے۔ اس دور میں ہر انسان کی زندگی میں کچھ ایسے معاملات چل رہے ہیں کہ جو وہ نہ کسی کو بتا سکتا ہے کہ نہ ہی کسی سے اس بارے میں مشورہ لے سکتا ہے، لیکن ایسے لوگ جن کی زندگی میں کچھ ایسے مخلص لوگ ہیں، ان کے لیے کچھ نہ کچھ آسانی بنی رہتی ہے۔ آپ کو چاہیے کہ لوگوں کے انتخاب میں محتاط رہیں اور ایسے لوگوں کا انتخاب کریں جو آپ کے جیسے ہوں، جن کے خیالات آپ سے ملتے جلتے ہوں، یا ایسے لوگ جو آپ سے دلی طور پر وابستہ ہوں۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ کیپریکن زوڈک سائن یعنی برج جدی سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات کے لیے اکتوبر 2025 کیسا رہے گا؟ اس ماہ میں آپ کی زندگی کے کن کن شعبہ جات میں آپ اچھی پرفارمنس دکھا سکتے ہیں؟ آپ کو کن معاملات زندگی میں ترقی مل سکتی ہے؟ آپ کی زندگی کے کون سے شعبہ جات فلرش کریں گے؟ کون سے پلینٹس کی پوزیٹیو انرجیز آپ کے لیے مثبت خبروں کا باعث بن سکتی ہیں؟ آپ کو کیسے مواقع ملنے والے ہیں اور اکتوبر کے ماہ میں آپ کے لیے کیسا بدلاؤ آ سکتا ہے؟ اگر آپ کا زوڈک سائن کیپریکون یعنی برج جدی ہے اور آپ اپنی منتھلی ہوروسکوپ جاننے میں انٹرسٹڈ ہیں تو اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں۔ اس کے علاوہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ موزس کیپریکون خواتین و حضرات، آپ کے لیے ذاتی طور پر جوپیٹر کا شرف جو کہ جون سے شروع ہے، آپ کی زندگی میں پرسنلی آپ کو گروتھ کی طرف لے کر جا رہا ہے۔ آپ ذہنی طور پر زیادہ بالغ ہو رہے ہیں، آپ کی نظر میں وسعت آ رہی ہے، آپ اپنے آپ کو زیادہ مضبوط ہوتا دیکھ رہے ہیں۔ جوپیٹر آپ میں نرم دلی اور خوش مزاجی دے رہا ہے اور قسمت کے حوالے سے اکتوبر کے ماہ میں خاصی پرلطف قسم کی
انرجی سے نوازے گا، یعنی آپ اپنی ذات کے حوالے سے ایسی اچیومنٹس حاصل کر سکتے ہیں جو آپ کی پرسنل لائف کے لیے بڑی اہم سمجھی جاتی ہیں۔ آپ کے ذائچے کے چوتھے گھر اور 8ویں گھر میں 2 سیارے 14 اکتوبر کے بعد سے پازیٹیو انرجیز دینا شروع کر دیں گے۔ اسپیشلی وینس 14 اکتوبر سے آپ کے ذائچے کے چوتھے گھر یعنی لیبرا زوڈک سائن میں اپنی طرفہ کی انرجیز میں چلا جائے گا، جسے آپ گھر سے خصوصی قسم کا لگاؤ محسوس کر سکتے ہیں۔ گھر کے افراد کے ساتھ یا خاندان کے لوگوں کے ساتھ آپ کا اچھا میل ملاپ ہو سکتا ہے۔ آپ خاندان کے لوگوں سے اچھے فائدے حاصل کر سکتے ہیں۔ ایسے افراد جو گھر کو خوبصورت بنانا چاہتے ہیں، گھر کی تزئین و آرائش کرنا چاہتے ہیں، گھر کی رینوویشن کرنا چاہتے ہیں، گھر میں کچھ اکھاڑ پچھاڑ کرنا چاہتے ہیں، یا تعمیری نوعیت کی یا کنسٹرکشن نوعیت کی کوئی تبدیلی کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کے لیے 14 اکتوبر کے بعد سے وینس آپ کو مکمل سپورٹ دیتا ہوا نظر آئے گا اور آپ کے لیے 7 انرجیز ہوں گی۔ وینس آپ کو وراثتی معاملات، خاندانی پراپرٹی، زمین و جائیداد، مکانات اور اس قسم کے تمام شعبہ جات کا تعلق آپ کی خاندانی زندگی سے ہے، آپ کی فیملی لائف سے ہے۔ ان میں آپ کو فتح یابی دلوائے گا، ان میں آپ کو آگے بڑھنے کے مواقع دے گا۔ آپ وینس کی مثبت انرجیز میں اپنے گھر میں اچھا ماحول دیکھ سکتے ہیں۔ گھر کے ماحول کو آپ زیادہ آسودہ، زیادہ پرلطف اور زیادہ گہما گہمی والا بنا سکتے ہیں۔ آپ کے گھر میں 14 اکتوبر کے بعد سے مہمانوں کا ایک تانتا بن سکتا ہے، یا آپ کے گھر میں کچھ ایسی ایکٹیویٹیز ہو سکتی ہیں جن میں آپ کو اپنے خاندان کے لوگوں سے ملنے ملانے کا موقع ملے۔ ایسے افراد جو والدین سے خصوصی قسم کے فوائد حاصل کرنا چاہتے ہیں، ایسے افراد جو والدین سے شکوہ کنار رہتے ہیں کہ آپ کے والدین، آپ کے پیرنٹس آپ پر توجہ نہیں دے رہے، تو 14 اکتوبر کے بعد سے آپ والدین کی توجہ کو حاصل کرنے میں کامیاب رہیں گے۔ والدین سے وفادات کا حصول، یا ایسی کیپریکون خواتین جو ہاؤس وائفز ہیں، آپ کے لیے بھی 14 اکتوبر کے بعد سے پازیٹیو انرجیز ہوں گی۔ آپ اپنے گھر، خاندان یا سسرالی زندگی میں زیادہ امپورٹنس اختیار کر سکتی ہیں۔ آپ کو عزت اور مقام و مرتبہ مل سکتا ہے، آپ کو ایسی پوزیشن مل سکتی ہے جو آپ کے لیے قابل عزت ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ 14 اکتوبر کو پلوٹو کی رجت برج دل میں ختم ہونے جا رہی ہے، جس سے سسرالی زندگی میں اختلافات، تنازعات اور مسائل کا خاتمہ ہوگا۔ ہسبینڈ یا وائف کے ریلیٹیو سے، والدین سے یا بہن بھائیوں سے کوئی تنازع ہے یا کوئی ڈفرینسز ہیں، کوئی لڑائی کا ماحول ہے، تو ان تمام صورتحال سے آپ کو نجات مل سکتی ہے۔ آپ اپنی سسرالی زندگی میں اپنی ایبیلیٹیز کا لوہا منوا سکتے ہیں، اور سسرالی زندگی میں آپ کو تعمیری نوعیت کی تبدیلیاں کرنے کا موقع ملے گا۔ ایسے تمام خواتین و حضرات جن کے لائف پارٹنر کے ساتھ کوئی مالی معاملات چل رہے ہیں، مالی گروتھ میں روپے پیسے کے حوالے سے ڈاؤن فال چل رہا ہے، تو 14 اکتوبر کے بعد سے اس سچویشن سے بھی نجات حاصل ہوگی۔ یکدم اچانک سے کچھ ایسی تبدیلیاں آ سکتی ہیں جو آپ کے لائف پارٹنر کے مالی ایسٹس میں اضافے کا باعث بنے گا، اور الٹیمیٹلی آپ کو بھی اس سے بہت زیادہ فائدہ مل سکتا ہے۔ اس ماہ میں آپ کا خاندان، آپ کا گھر، آپ کی اولاد، آپ کے والدین، یہ سب سیکٹر آپ کی توجہ کا مرکز رہیں گے۔ ایسے افراد جو صاحب اولاد ہیں، جو شادی شدہ ہیں اور ان کی اولاد ہے، تو آپ کو 6 سے 29 اکتوبر تک مرکری کا اوج ملے گا۔ مرکری کا اوج برج عقرب میں، یعنی آپ کے ذائچے کے 5ویں گھر میں ہوگا، جس سے واضح اشارہ ملتا ہے کہ اولاد کے حوالے سے آپ خاصے مثبت اقدامات کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ اولاد کی تعلیم و تربیت، ان کے کیریئر اور فیوچر کے حوالے سے اقدامات کرنے، اسپیشلی آپ کی اولاد کی زندگی میں کوئی سفر آ سکتا ہے۔ 6 سے 29 اکتوبر تک مرکری کے اوج کے ساتھ ساتھ آپ کو مارس کی انرجیز بھی ملیں گی۔ اس کے علاوہ 23 اکتوبر سے سورج بھی اپنے حدود کو ختم کر کے اسکارپیو زوڈک سائن میں بہتر حالت میں ہوگا، جس سے یہ واضح اشارہ ملتا ہے کہ آپ کو اولاد کی طرف سے خوشیاں مل سکتی ہیں۔ آپ کو اولاد کے ساتھ موافقت پیدا کرنے، ان کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنے، ان کے ساتھ زندگی کی انٹرٹینمنٹ اور تفریحات حاصل کرنے کا موقع ملے گا۔ اولاد کے ساتھ آپ کا کوئی قریبی سفر بھی ہو سکتا ہے، اور آپ کی اولاد کی شادی، بیاہ، منگنی وغیرہ کے حوالے سے اکتوبر کے ماہ میں آپ کو خاصی قسم کی اچھی سپورٹیو انرجیز ملتی رہیں گی۔ البتہ آپ کو روحانی طور پر تھوڑی ڈسٹربنس مل سکتی ہے، آپ کی دنیا پرستی میں اضافہ آ سکتا ہے، آپ کے اندر کچھ اندیشے وغیرہ بھی جنم لے سکتے ہیں، آپ کی دنیا پرستی بڑھ سکتی ہے، آپ کی ازدواجی زندگی، محبت اور لو لائف کا گھر، اس کے علاوہ آپ کی سوشل زندگی، آپ کے کیریئر اور آپ کے پروفیشنل لائف کا گھر خالی رہیں گے، جسے محبت یا ازدواجی زندگی میں یا آپ کی پروفیشنل لائف یا نوکری کے حوالے سے ہو سکتا ہے چیزیں جیسے پہلے چلتی رہی ہیں،
पैसे ही चलती रहें। दौलत के हवाले से भी हो सकता है आपको कुछ बड़ा चेंज ना देखने को मिले, लेकिन जुपिटर का शर्फ इस बात को इंडिकेट करता है कि आपका लाइफ स्टैंडर्ड बुलंद होगा, आपका मेयार ज़िंदगी बेहतर होगा। आपको अपनी ज़िंदगी में अपनी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए बहुत थोड़ी एफर्ट्स करके ज़्यादा फ़ायदा मिल सकता है। जुपिटर जो कि बज़ारते खुद दौलत, सुकून और खुशहाली का सियारा है, आपको आपके जायचे के पहले घर में मौजूद होते हुए इस बात को जाहिर कर रहा है कि आपकी ज़िंदगी में हालात वाक़यात में जितना भी बदलाव आया, लेकिन अल्टीमेटली आपको बड़े फ़ायदे मिलते रहेंगे। अलबत्ता बैरून मुल्क सफ़र के हवाले से आपके किसी मजहबी सफ़र या इसके साथ साथ आपकी सियासी ज़िंदगी के हवाले से ये माह थोड़ा तवज्जो का तालिब रहेगा। नेपच्यून और ज़ोहल की रुजत इस हवाले से रुकावटें, ताख़ीर और इर्तबा पेश कर सकती हैं। ऐसे अफराद जो किस्मत आजमाई के शौकीन हैं, आपको अपनी किस्मत आजमाई के मामलात में जल्दबाजी से गुरेज करना होगा। आप इसके अलावा दूसरों पर एतमाद करते हुए अपनी आँखों और दिल दिमाग को खुला रखें। ख़ुसूसी तौर पर अगर आप सफरी हवाले से यानी किसी बैरून मुल्क सफ़र करने के हवाले से वीज़े या इस किस्म के प्रोसेस में हैं तो आपको खासा मुतवज्जो रहकर मामलात को आगे बढ़ाना होगा। आपको धोखाधड़ी वगैरह का भी ख़तरा हो सकता है। आपको मालूम होना चाहिए, इंसान की ज़िंदगी में जब तक मुखलिस दोस्त या ऐसे लोग ना हो जो आपके दर्द को महसूस कर सकें, इंसान की ज़िंदगी में मुसलसल रुकावटें और परेशानियां आती रहती हैं। ऐसे अफराद जिनके साथ अच्छे दोस्त होते हैं, चाहे वो तादाद में ज़्यादा ना हो, सिर्फ एक ही हों, तो वो लोग ज़्यादा बेहतर अंदाज में अपनी ज़िंदगी को गुजारते हैं। आपको मालूम होना चाहिए, ये ज़माना जिसमें हम रह रहे हैं फितनों से भरपूर है। इस दौर में हर इंसान की ज़िंदगी में कुछ ऐसे मामलात चल रहे हैं कि जो वो ना किसी को बता सकता है कि ना ही किसी से उस बारे में मशवरा ले सकता है। लेकिन ऐसे लोग जिनकी ज़िंदगी में कुछ ऐसे मुखलिस लोग हैं, उनके लिए कुछ ना कुछ आसानी बनी रहती है। आपको चाहिए कि लोगों के इंतखाब में मोहतात रहें और ऐसे लोगों का इंतखाब करें जो आपके जैसे हों, जिनके ख्यालात आपसे मिलते जुलते हों, या ऐसे लोग जो आपसे दिली तौर पर वाबस्ता हों। अपना और अपने साथ के लोगों का भरपूर ख्याल रखें। खुदा आपका हामी और नासिर हो। एक्वेरियस ज़ोडिएक साइन यानी बुर्ज दिलों से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीनों हज़रात के लिए अक्टूबर 2025 कैसा रहेगा? इस माह में आपकी ज़िंदगी के किन किन शोबा-ए-जात में आप अच्छी परफॉर्मेंस दिखा सकते हैं? आपको किन मामलाते ज़िंदगी में तरक्की मिल सकती है? आपकी ज़िंदगी के कौन से शोबा-ए-जात फ्लरिश करेंगे? कौन से प्लैनेट्स की पॉजिटिव एनर्जीज आपके लिए मुस्बत खबरों का बाइस बन सकती हैं? आपको कैसे मौके मिलने वाले हैं? और अक्टूबर के माह में आपके लिए कैसा बदलाव आ सकता है? अगर आपका ज़ोडिएक साइन एक्वेरियस यानी बुर्ज दिलों है और आप अपनी मंथली हॉरोस्कोप जानने में इंटरेस्टेड हैं, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। इसके अलावा अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मोज़ेस एक्वेरियस ख़वातीनों हज़रात, आपके लिए ज़ाती तौर पर जुपिटर का शर्फ जो कि जून से शुरू है, आपकी ज़िंदगी में पर्सनली आपको ग्रोथ की तरफ लेकर जा रहा है। आप ज़हनी तौर पर ज़्यादा बालिग हो रहे हैं, आपकी नज़र में वुसअत आ रही है, आप अपने आप को ज़्यादा मजबूत होता देख रहे हैं। जुपिटर आप में नरम दिली और खुश मिजाजी दे रहा है और किस्मत के हवाले से अक्टूबर के माह में खासी पुरलुफ्त किस्म की एनर्जी से नवाजेगा। यानी आप अपनी ज़ात के हवाले से ऐसी अचीवमेंट्स हासिल कर सकते हैं जो आपकी पर्सनल लाइफ के लिए बड़ी अहम समझी जाती हैं। आपके जायचे के चौथे घर और 8वें घर में दो सियारे 14 अक्टूबर के बाद से पॉजिटिव एनर्जीज देना शुरू कर देंगे। स्पेशली वीनस 14 अक्टूबर से आपके जायचे के चौथे घर यानी लिब्रा ज़ोडिएक साइन में अपनी तुरफा की एनर्जीज में चला जाएगा, जिससे आप घर से खसूसी किस्म का लगाव महसूस कर सकते हैं। घर के अफराद के साथ या ख़ानदान के लोगों के साथ आपका अच्छा मेल मिलाप हो सकता है। आप ख़ानदान के लोगों से अच्छे फ़ायदे हासिल कर सकते हैं। ऐसे अफराद जो घर को खूबसूरत बनाना चाहते हैं, घर की तज़ीन व आराइश करना चाहते हैं, घर की रेनोवेशन करना चाहते हैं, घर में कुछ उखाड़ पिछाड़ करना चाहते हैं, या तामीरी नौयत की या कंस्ट्रक्शन नौयत की कोई तब्दीली करना चाहते हैं, तो आपके लिए 14 अक्टूबर के बाद से वीनस आपको मुकम्मल सपोर्ट देता हुआ नजर आएगा और आपके लिए 7 एनर्जीज होंगी। वीनस आपको विरासती मामलात, ख़ानदानी प्रॉपर्टी, ज़मीनों जायदाद, मकानात और इस किस्म के तमाम शोबा-ए-जात का ताल्लुक़ आपकी ख़ानदानी ज़िंदगी से है, आपकी फैमिली लाइफ से है।
ان میں آپ کو فتح یابی دلوائے گا، ان میں آپ کو آگے بڑھنے کے مواقع دے گا۔ آپ وینس کی مثبت انرجیز میں اپنے گھر میں اچھا ماحول دیکھ سکتے ہیں۔ گھر کے ماحول کو آپ زیادہ آسودہ، زیادہ پرلطف اور زیادہ گہما گہمی والا بنا سکتے ہیں۔ آپ کے گھر میں 14 اکتوبر کے بعد سے مہمانوں کا ایک تانتا بن سکتا ہے، یا آپ کے گھر میں کچھ ایسی ایکٹیویٹیز ہو سکتی ہیں جن میں آپ کو اپنے خاندان کے لوگوں سے ملنے ملانے کا موقع ملے۔ ایسے افراد جو والدین سے خصوصی قسم کے فوائد حاصل کرنا چاہتے ہیں، ایسے افراد جو والدین سے شکوہ کنار رہتے ہیں کہ آپ کے والدین، آپ کے پیرنٹس آپ پر توجہ نہیں دے رہے، تو 14 اکتوبر کے بعد سے آپ والدین کی توجہ کو حاصل کرنے میں کامیاب رہیں گے۔ والدین سے وفادات کا حصول، یا ایسی ایکویریس خواتین جو ہاؤس وائفز ہیں، آپ کے لیے بھی 14 اکتوبر کے بعد سے پازیٹیو انرجیز ہوں گی۔ آپ اپنے گھر، خاندان یا سسرالی زندگی میں زیادہ امپورٹنس اختیار کر سکتی ہیں۔ آپ کو عزت اور مقام و مرتبہ مل سکتا ہے۔ آپ کو ایسی پوزیشن مل سکتی ہے جو آپ کے لیے قابل عزت ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ 14 اکتوبر کو پلوٹو کی رجت برج دل میں ختم ہونے جا رہی ہے، جس سے سسرالی زندگی میں اختلافات، تنازعات اور مسائل کا خاتمہ ہوگا۔ ہسبینڈ یا وائف کے ریلیٹیو سے، والدین سے یا بہن بھائیوں سے کوئی تنازع ہے یا کوئی ڈفرینسز ہیں، کوئی لڑائی کا ماحول ہے، تو ان تمام صورتحال سے آپ کو نجات مل سکتی ہے۔ آپ اپنی سسرالی زندگی میں اپنی ایبیلیٹیز کا لوہا منوا سکتے ہیں، اور سسرالی زندگی میں آپ کو تعمیری نوعیت کی تبدیلیاں کرنے کا موقع ملے گا۔ ایسے تمام خواتین و حضرات جن کے لائف پارٹنر کے ساتھ کوئی مالی معاملات چل رہے ہیں، مالی گروتھ میں روپے پیسے کے حوالے سے ڈاؤن فال چل رہا ہے، تو 14 اکتوبر کے بعد سے اس سچویشن سے بھی نجات حاصل ہوگی۔ یکدم اچانک سے کچھ ایسی تبدیلیاں آ سکتی ہیں جو آپ کے لائف پارٹنر کے مالی ایسٹس میں اضافے کا باعث بنے گا، اور الٹیمیٹلی آپ کو بھی اس سے بہت زیادہ فائدہ مل سکتا ہے۔ اس ماہ میں آپ کا خاندان، آپ کا گھر، آپ کی اولاد، آپ کے والدین، یہ سب سیکٹر آپ کی توجہ کا مرکز رہیں گے۔ ایسے افراد جو صاحب اولاد ہیں، جو شادی شدہ ہیں اور ان کی اولاد ہے، تو آپ کو 6 سے 29 اکتوبر تک مرکری کا اوج ملے گا۔ مرکری کا اوج برج عقرب میں، یعنی آپ کے ذائچے کے 5ویں گھر میں ہوگا، جس سے واضح اشارہ ملتا ہے کہ اولاد کے حوالے سے آپ خاصے مثبت اقدامات کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ اولاد کی تعلیم و تربیت، ان کے کیریئر اور فیوچر کے حوالے سے اقدامات کرنے، اسپیشلی آپ کی اولاد کی زندگی میں کوئی سفر آ سکتا ہے۔ 6 سے 29 اکتوبر تک مرکری کے اوج کے ساتھ ساتھ آپ کو مارس کی انرجیز بھی ملیں گی۔ اس کے علاوہ 23 اکتوبر سے سورج بھی اپنے حدود کو ختم کر کے اسکارپیو زوڈک سائن میں بہتر حالت میں ہوگا، جس سے یہ واضح اشارہ ملتا ہے کہ آپ کو اولاد کی طرف سے خوشیاں مل سکتی ہیں۔ آپ کو اولاد کے ساتھ موافقت پیدا کرنے، ان کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنے، ان کے ساتھ زندگی کی انٹرٹینمنٹ اور تفریحات حاصل کرنے کا موقع ملے گا۔ اولاد کے ساتھ آپ کا کوئی قریبی سفر بھی ہو سکتا ہے، اور آپ کی اولاد کی شادی، بیاہ، منگنی وغیرہ کے حوالے سے اکتوبر کے ماہ میں آپ کو خاصی قسم کی اچھی سپورٹیو انرجیز ملتی رہیں گی۔ البتہ آپ کو روحانی طور پر تھوڑی ڈسٹربنس مل سکتی ہے، آپ کی دنیا پرستی میں اضافہ آ سکتا ہے، آپ کے اندر کچھ اندیشے وغیرہ بھی جنم لے سکتے ہیں، آپ کی دنیا پرستی بڑھ سکتی ہے، آپ کی ازدواجی زندگی، محبت اور لو لائف کا گھر، اس کے علاوہ آپ کی سوشل زندگی، آپ کے کیریئر اور آپ کے پروفیشنل لائف کا گھر خالی رہیں گے، جس سے محبت یا ازدواجی زندگی میں یا آپ کی پروفیشنل لائف یا نوکری کے حوالے سے ہو سکتا ہے چیزیں جیسے پہلے چلتی رہی ہیں ویسے ہی چلتی رہیں۔ دولت کے حوالے سے بھی ہو سکتا ہے آپ کو کچھ بڑا چینج نہ دیکھنے کو ملے، لیکن جوپیٹر کا شرف اس بات کو انڈیکیٹ کرتا ہے کہ آپ کا لائف سٹینڈرڈ بلند ہوگا، آپ کا معیار زندگی بہتر ہوگا، آپ کو اپنی زندگی میں اپنی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے بہت تھوڑی ایفرٹس کر کے زیادہ فائدہ مل سکتا ہے۔ جوپیٹر جو کہ بذات خود دولت، سکون اور خوشحالی کا سیارہ ہے، آپ کو آپ کے ذائچے کے پہلے گھر میں موجود ہوتے ہوئے اس بات کو ظاہر کر رہا ہے کہ آپ کی زندگی میں حالات، واقعات میں جتنا بھی بدلاؤ آیا، لیکن الٹیمیٹلی آپ کو بڑے فائدے ملتے رہیں گے۔ البتہ بیرون ملک سفر کے حوالے سے آپ کے کسی مذہبی سفر یا اس کے ساتھ ساتھ آپ کی سیاسی زندگی کے حوالے سے یہ ماہ تھوڑا توجہ کا طالب رہے گا۔ نیپچون اور زحل کی رجت اس حوالے سے رکاوٹیں، تاخیر اور ارتباط پیش کر سکتی ہیں۔ ایسے افراد جو قسمت آزمائی کے شوقین ہیں، آپ کو اپنی قسمت آزمائی کے معاملات میں جلد بازی سے گریز کرنا ہوگا۔ آپ اس کے علاوہ دوسروں پر اعتماد کرتے ہوئے اپنی آنکھوں اور دل دماغ کو کھلا رکھیں، خصوصی طور پر اگر آپ سفری حوالے سے
यानी किसी बैरून मुल्क सफ़र करने के हवाले से वीज़े या इस किस्म के प्रोसेस में हैं तो आपको खासा मुतवज्जो रहकर मामलात को आगे बढ़ाना होगा। आपको धोखाधड़ी वगैरह का भी ख़तरा हो सकता है। आपको मालूम होना चाहिए इंसान की ज़िंदगी में जब तक मुखलिस दोस्त या ऐसे लोग ना हो जो आपके दर्द को महसूस कर सकें, इंसान की ज़िंदगी में मुसलसल रुकावटें और परेशानियां आती रहती हैं। ऐसे अफराद जिनके साथ अच्छे दोस्त होते हैं, चाहे वो तादाद में ज़्यादा ना हो, सिर्फ एक ही हों, तो वो लोग ज़्यादा बेहतर अंदाज में अपनी ज़िंदगी को गुजारते हैं। आपको मालूम होना चाहिए ये ज़माना जिसमें हम रह रहे हैं फितनों से भरपूर है। इस दौर में हर इंसान की ज़िंदगी में कुछ ऐसे मामलात चल रहे हैं कि जो वो ना किसी को बता सकता है कि ना ही किसी से उस बारे में मशवरा ले सकता है। लेकिन ऐसे लोग जिनकी ज़िंदगी में कुछ ऐसे मुखलिस लोग हैं, उनके लिए कुछ ना कुछ आसानी बनी रहती है। आपको चाहिए कि लोगों के इंतखाब में मोहतात रहें और ऐसे लोगों का इंतखाब करें जो आपके जैसे हों, जिनके ख्यालात आपसे मिलते जुलते हों, या ऐसे लोग जो आपसे दिली तौर पर वाबस्ता हों। अपना और अपने साथ के लोगों का भरपूर ख्याल रखें। खुदा आपका हामी और नासिर हो। स्पाइसिस ज़ोडिएक साइन यानी बुर्जे हौत से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीनों हज़रात के लिए अक्टूबर 2025 कैसा रहेगा? इस माह में आपकी ज़िंदगी के किन किन शोबा-ए-जात में आप अच्छी परफॉर्मेंस दिखा सकते हैं? आपको किन मामलाते ज़िंदगी में तरक्की मिल सकती है? आपकी ज़िंदगी के कौन से शोबा-ए-जात फ्लरिश करेंगे? कौन से प्लैनेट्स की पॉजिटिव एनर्जीज आपके लिए मुस्बत खबरों का बाइस बन सकती हैं? आपको कैसे मौक़े मिलने वाले हैं और अक्टूबर के माह में आपके लिए कैसा बदलाव आ सकता है? अगर आपका ज़ोडिएक साइन पाइसेस यानी बुर्जे हौत है और आप अपनी मंथली हॉरोस्कोप जानने में इंटरेस्टेड हैं, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। इसके अलावा अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मोज़े स्पाइसिस ख़वातीनों हज़रात, आपके लिए ज़ाती तौर पर जुपिटर का शर्फ जो कि जून से शुरू है, आपकी ज़िंदगी में पर्सनली आपको ग्रोथ की तरफ लेकर जा रहा है। आप ज़हनी तौर पर ज़्यादा बालिग हो रहे हैं। आपकी नज़र में वुसअत आ रही है। आप अपने आप को ज़्यादा मजबूत होता देख रहे हैं। जुपिटर आप में नरम दिली और खुश मिजाजी दे रहा है और किस्मत के हवाले से अक्टूबर के माह में खासी पुरलुफ्त किस्म की एनर्जी से नवाजेगा। यानी आप अपनी ज़ात के हवाले से ऐसी अचीवमेंट्स हासिल कर सकते हैं जो आपकी पर्सनल लाइफ के लिए बड़ी अहम समझी जाती हैं। आपके ज़ायचे के चौथे घर और 8वें घर में 2 सियारे 14 अक्टूबर के बाद से पॉजिटिव एनर्जीज देना शुरू कर देंगे। स्पेशली वीनस 14 अक्टूबर से आपके ज़ायचे के चौथे घर यानी लिब्रा ज़ोडिएक साइन में अपनी तुरफा की एनर्जीज में चला जाएगा, जिससे आप घर से खसूसी किस्म का लगाव महसूस कर सकते हैं। घर के अफराद के साथ या ख़ानदान के लोगों के साथ आपका अच्छा मेल मिलाप हो सकता है। आप ख़ानदान के लोगों से अच्छे फ़ायदे हासिल कर सकते हैं। ऐसे अफराद जो घर को खूबसूरत बनाना चाहते हैं, घर की तज़ीन व आराइश करना चाहते हैं, घर की रेनोवेशन करना चाहते हैं, घर में कुछ उखाड़ पिछाड़ करना चाहते हैं, या तामीरी नौयत की या कंस्ट्रक्शन नौयत की कोई तब्दीली करना चाहते हैं, तो आपके लिए 14 अक्टूबर के बाद से वीनस आपको मुकम्मल सपोर्ट देता हुआ नजर आएगा और आपके लिए 7 एनर्जीज होंगी। वीनस आपको विरासती मामलात, ख़ानदानी प्रॉपर्टी, ज़मीनों जायदाद, मकानात और इस किस्म के तमाम शोबा-ए-जात का ताल्लुक़ आपकी ख़ानदानी ज़िंदगी से है, आपकी फैमिली लाइफ से है। उनमें आपको फतह याबी दिलवाएगा, उनमें आपको आगे बढ़ने के मौके देगा। आप वीनस की मुस्बत एनर्जीज में अपने घर में अच्छा माहौल देख सकते हैं। घर के माहौल को आप ज़्यादा आसूदा, ज़्यादा पुरलुफ्त और ज़्यादा गहमा गहमी वाला बना सकते हैं। आपके घर में 14 अक्टूबर के बाद से मेहमानों का एक तांता बन सकता है, या आपके घर में कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ हो सकती हैं जिनमें आपको अपने ख़ानदान के लोगों से मिलने मिलाने का मौका मिले। ऐसे अफराद जो वालदैन से खसूसी किस्म के फ़वाइद हासिल करना चाहते हैं, ऐसे अफराद जो वालदैन से शिकवा कुनार रहते हैं कि आपके वालदैन, आपके पेरेंट्स आप पर तवज्जो नहीं दे रहे, तो 14 अक्टूबर के बाद से आप वालदैन की तवज्जो को हासिल करने में कामयाब रहेंगे। वालदैन से वफादात का हसूल, या ऐसी स्पाइसिस ख़वातीन जो हाउस वाइफ्स हैं, आपके लिए भी 14 अक्टूबर के बाद से पॉजिटिव एनर्जीज होंगी। आप अपने घर, ख़ानदान या ससुराली ज़िंदगी में ज़्यादा इंपॉर्टेंस इख्तियार कर सकती हैं। आपको इज़्ज़त और मकाम व मर्तबा मिल सकता है। आपको ऐसी पोजीशन मिल सकती है जो आपके लिए काबिल इज़्ज़त हो। इसके साथ साथ 14 अक्टूबर को प्लूटो की रुजत बुर्ज दल में ख़त्म होने जा रही है, जिससे ससुराली ज़िंदगी में इख्तलाफात, तनाज़ात और मसाइल का खात्मा होगा। हस्बैंड या वाइफ के रिलेटिव से, वालदैन से या बहन भाइयों से कोई तनाज़ा है या कोई डिफरेंसेस हैं,
कोई लड़ाई का माहौल है तो इन तमाम सूरत हाल से आपको निजात मिल सकती है। आप अपनी ससुराली ज़िंदगी में अपनी एबिलिटीज़ का लोहा मनवा सकते हैं और ससुराली ज़िंदगी में आपको तामीरी नौयत की तब्दीलियाँ करने का मौका मिलेगा। ऐसे तमाम ख़वातीनों हज़रात जिनके लाइफ पार्टनर के साथ कोई माली मामलात चल रहे हैं, माली ग्रोथ में रुपए पैसे के हवाले से डाउनफॉल चल रहा है, तो 14 अक्टूबर के बाद से इस सिचुएशन से भी निजात हासिल होगी। यकदम अचानक से कुछ ऐसी तब्दीलियाँ आ सकती हैं जो आपके लाइफ पार्टनर के माली एसेट्स में इजाफे का बाइस बनेगा और अल्टीमेटली आपको भी उससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिल सकता है। इस माह में आपका ख़ानदान, आपका घर, आपकी औलाद, आपके वालिदैन, ये सब सेक्टर आपकी तवज्जो का मरकज़ रहेंगे। ऐसे अफराद जो साहिब औलाद हैं, जो शादीशुदा हैं और उनकी औलाद है, तो आपको 6 से 29 अक्टूबर तक मरकरी का औज मिलेगा। मरकरी का औज बुर्ज अकरब में यानी आपके ज़ायचे के 5वें घर में होगा, जिससे वाज़ेह इशारा मिलता है कि औलाद के हवाले से आप खासे मुस्बत इक़दामात करते हुए नज़र आ सकते हैं। औलाद की तालीम और तरबियत, उनके कैरियर और फ्यूचर के हवाले से इक़दामात करने, स्पेशली आपकी औलाद की ज़िंदगी में कोई सफ़र आ सकता है। 6 से 29 अक्टूबर तक मरकरी के ओज के साथ साथ आपको मार्स की एनर्जीज भी मिलेंगी। इसके अलावा 23 अक्टूबर से सूरज भी अपने हदूद को ख़त्म करके स्कॉर्पियो ज़ोडिक साइन में बेहतर हालत में होगा, जिससे ये वाज़ेह इशारा मिलता है कि आपको औलाद की तरफ से खुशियाँ मिल सकती हैं। आपको औलाद के साथ मुवाफ़क़त पैदा करने, उनके साथ टाइम स्पेंड करने, उनके साथ ज़िंदगी की एंटरटेनमेंट और तफरीहात हासिल करने का मौका मिलेगा। औलाद के साथ आपका कोई करीबी सफ़र भी हो सकता है और आपकी औलाद की शादी, ब्याह, मंगनी वगैरह के हवाले से अक्टूबर के माह में आपको खासी किस्म की अच्छी सपोर्टिव एनर्जीज मिलती रहेंगी। अलबत्ता आपको रूहानी तौर पर थोड़ी डिस्टर्बेंस मिल सकती है। आपकी दुनिया परस्ती में इजाफा आ सकता है। आपके अंदर कुछ अंदेशे वगैरह भी जन्म ले सकते हैं। आपकी दुनिया परस्ती बढ़ सकती है। आपकी इज़्दवाजी ज़िंदगी, मोहब्बत और लव लाइफ का घर, इसके अलावा आपकी सोशल ज़िंदगी, आपके कैरियर और आपके प्रोफेशनल लाइफ का घर खाली रहेंगे, जिसे मोहब्बत या इज़्दवाजी ज़िंदगी में या आपकी प्रोफेशनल लाइफ या नौकरी के हवाले से हो सकता है चीज़ें जैसे पहले चलती रही हैं वैसे ही चलती रहें। दौलत के हवाले से भी हो सकता है आपको कुछ बड़ा चेंज ना देखने को मिले, लेकिन जुपिटर का शर्फ इस बात को इंडिकेट करता है कि आपका लाइफ स्टैंडर्ड बुलंद होगा, आपका मेयार ज़िंदगी बेहतर होगा। आपको अपनी ज़िंदगी में अपनी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए बहुत थोड़ी एफर्ट्स करके ज़्यादा फ़ायदा मिल सकता है। जुपिटर, जो कि बज़ारते खुद दौलत, सुकून और खुशहाली का स्यारा है, आपको आपके ज़ायचे के पहले घर में मौजूद होते हुए इस बात को ज़ाहिर कर रहा है कि आपकी ज़िंदगी में हालात, वाक़यात में जितना भी बदलाव आया, लेकिन अल्टीमेटली आपको बड़े फ़ायदे मिलते रहेंगे। अलबत्ता बैरून मुल्क सफ़र के हवाले से आपके किसी मजहबी सफ़र या इसके साथ साथ आपकी सियासी ज़िंदगी के हवाले से ये माह थोड़ा तवज्जो का तालिब रहेगा। नेपच्यून और ज़ोहल की रुज्जत इस हवाले से रुकावटें, ताख़ीर और इर्तबा पेश कर सकती हैं। ऐसे अफराद जो किस्मत आजमाई के शौकीन हैं, आपको अपनी किस्मत आजमाई के मामलात में जल्दबाजी से गुरेज करना होगा। आप इसके अलावा दूसरों पर एतमाद करते हुए अपनी आँखों और दिल दिमाग को खुला रखें। ख़ुसूसी तौर पर अगर आप सफरी हवाले से यानी किसी बैरून मुल्क सफ़र करने के हवाले से वीज़े या इस किस्म के प्रोसेस में हैं, तो आपको खासा मुतवज्जो रहकर मामलात को आगे बढ़ाना होगा। आपको धोखाधड़ी वगैरह का भी ख़तरा हो सकता है। आपको मालूम होना चाहिए, इंसान की ज़िंदगी में जब तक मुखलिस दोस्त या ऐसे लोग ना हो जो आपके दर्द को महसूस कर सकें, इंसान की ज़िंदगी में मुसलसल रुकावटें और परेशानियाँ आती रहती हैं। ऐसे अफराद जिनके साथ अच्छे दोस्त होते हैं, चाहे वो तादाद में ज़्यादा ना हो, सिर्फ एक ही हों, तो वो लोग ज़्यादा बेहतर अंदाज में अपनी ज़िंदगी को गुजारते हैं। आपको मालूम होना चाहिए, ये ज़माना जिसमें हम रह रहे हैं फितनों से भरपूर है। इस दौर में हर इंसान की ज़िंदगी में कुछ ऐसे मामलात चल रहे हैं कि जो वो ना किसी को बता सकता है कि ना ही किसी से उस बारे में मशवरा ले सकता है। लेकिन ऐसे लोग जिनकी ज़िंदगी में कुछ ऐसे मुखलिस लोग हैं, उनके लिए कुछ ना कुछ आसानी बनी रहती है। आपको चाहिए कि लोगों के इंतखाब में मोहतात रहें और ऐसे लोगों का इंतखाब करें जो आपके जैसे हों, जिनके ख्यालात आपसे मिलते जुलते हों, या ऐसे लोग जो आपसे दिली तौर पर वाबस्ता हों। अपना और अपने साथ के लोगों का भरपूर ख्याल रखें। खुदा आपका हामी और नासिर हो।